अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मिर्ज़ा अमजद बेग की एक और सनसनीखेज कोर्ट कहानी सुनते हैं। वो एक भीगी हुई सुबह थी। माह जुलाई इख्तिताम पजीर हो रहा था और मौसम बरसात पिछले चंद रोज़ से खुद को मनवाने की कोशिशों में लगा हुआ था। कराची में, जैसा कि आपको मालूम है, मज़कूरा बाला मौसम सिर्फ झलक दिखलाने ही आया करता है। ताहम इसकी ये झलक भी खासी धुआंधार हुआ करती है और शहर के नशो व फराज को खूब मज़ा चखा जाती है। इस बरसाती तमहीद के बाद मैं असल वाक़े की तरफ आता हूँ। इस भीगी हुई बूंदाबांदी बरदार सुबह में सोकर उठा तो मेरे फ़ोन की घंटी बज उठी। यूँ महसूस हुआ जैसे वो मेरे बेदार होने का ही इंतज़ार कर रही थी। तीसरी बेल पर मैंने रिसीवर कान से लगा लिया और माउथ पीस में कहा, हेलो, अस्सलाम वालेकुम बेग साहब। दूसरी जानिब से एक शनासा आवाज़ उभरी। वालेकुम सलाम सिद्दीकी साहब, मैंने सलाम के जवाब में कहा। आप इतनी सुबह कैसे बेदार हो गए? हैरान न हो बेग साहब, वो मेरे लहजे में शामिल उलझन नुमा हैरत को महसूस करते हुए बोले। बेदार होने की नौबत तो उस वक्त आती ना, अगर मैं एक लम्हे के लिए भी आंख लगाता। बस यूँ समझें कि पूरी रात जाग कर गुजारी है। खैरियत? मैंने तशवीश भरे लहजे में पूछा। घर में तो सब अमन अमान है ना? मेरे घर में तो अमन ही है बेग साहब, मौज़म सिद्दीकी ने बताया। ससुराल में रात छोटी साली की अचानक तबीयत ख़राब हो गई थी। इमरजेंसी में अस्पताल ले जाना पड़ा। मेरी बीवी रात भर अस्पताल में रुकी और ज़ाहिर है मुझे भी बीवी के साथ ड्यूटी देना पड़ी। मौज़म सिद्दीकी एक फलाही तंजीम के रूह रवां थे। समाजी कामों में इनका बड़ा दिल लगता था और वो रात गए तक ऐसी ही सरगर्मियों में मसरूफ़ रहा करते थे, इसलिए वो सुबह देर तक सोने के आदी थे। इतनी सुबह इनके फ़ोन करने पर मैं इसीलिए हैरान हुआ था। बहरहाल मेरी इनसे देरी न दोस्ती थी, लिहाजा मैंने हमदर्दी भरे लहजे में कहा, सिद्दीकी साहब, आपकी साली की तबीयत का सुनकर बहुत अफसोस हुआ। मैं इस सिलसिले में जो भी कर सकता हूँ हुक्म करें। नहीं बेग साहब, अस्पताल में तमाम मामलात सेटल हो गए हैं और किरण की तबीयत भी अब बेहतर है, सिद्दीकी ने बताया। किरण की बीमारी का जिक्र तो ज़िम्नन निकल आया है, वरना मैंने इस वक्त किसी और मकसद से आपको फ़ोन किया था। पहेलियाँ नहीं बुझवाएं सिद्दीकी साहब, मैंने बेतकल्लुफ़ी से कहा। आपने जिस मकसद से फ़ोन किया है वो बयान करें और बताएं कि मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। बेग साहब, गुज़िश्ता रात पुलिस ने एक जोड़े को गिरफ़्तार किया है, सिद्दीकी साहब वजाहत करते हुए बोले। दोनों का ताल्लुक़ कराची से नहीं है। मैं रात ही में आपको इनके बारे में बताना चाहता था, मगर किरण की तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं मसरूफ़ हो गया और इस जोड़े का मामला जहन से निकल गया। बहरहाल लम्हाती तवक्कुफ़ करके उन्होंने एक गहरी सांस ली, फिर मुतालिका थाने का नाम बताने के बाद कहा, आप अदालत जाते हुए थाने जाकर इस जोड़े से एक मुलाकात कर लीजिएगा ताकि पता चले इनकी क्या मदद की जा सकती है। आपने बताया है कि इस जोड़े का ताल्लुक़ कराची से नहीं, मैंने कहा। अब ये भी फरमा दें कि वो कहाँ के रहने वाले हैं और यहाँ कराची में क्या करते फिर रहे थे। इससे पहले भी मुझे ये पता चलना चाहिए कि पुलिस ने इन्हें किस जुर्म में गिरफ़्तार किया है। वो दोनों अंदरूनी सिंध के किसी इलाके के रहने वाले हैं और पुलिस ने इन्हें हुदूद ऑर्डिनेंस के तहत गिरफ़्तार करके लॉकअप में बंद किया है, सिद्दीकी साहब ने ठहरे हुए लहजे में बताया। इससे ज़्यादा इनके बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं। मुझे इनकी गिरफ़्तारी की इत्तला मिली थी, लेकिन मैं इनसे मिलकर तफसील नहीं जान सका। मेरे मोहतात अंदाज़े के मुताबिक वो बेकसूर हैं, लिहाजा इन्हें कानूनी मदद पहुँचाना मेरे इदारे का फ़र्ज़ है। आप इनसे मुलाकात करके मुझे बताएं कि इस सिलसिले में क्या कानूनी चाराजोई मुमकिन है। ठीक है सिद्दीकी साहब, मैंने सरसरी अंदाज में कहा। मैं पहले इनका इंटरव्यू कर लूँ, इसके बाद आपसे बात करूँगा। ओके, सिद्दीकी साहब ने ममनूनियत भरे अंदाज में कहा। मैं आपके फ़ोन का इंतज़ार करूँगा। इख्तितामी कलामात के बाद मैंने रिसीवर रख दिया। ताज़ा दम होने के बाद मैंने नाश्ता किया और तैयार होकर घर से निकल आया। इस वक्त भी बूंदाबांदी का सिलसिला जारी था। आज अदालत में मेरा कोई केस नहीं था, मतलब ये कि आज किसी केस की पेशी नहीं थी। मुझे घर से सीधा अपने ऑफिस जाना था, जो सिटी कोर्ट के नज़दीक ही एक कसीरुल मंजिला इमारत में वाक़ था। मज़कूरा इमारत में इक्का दुक्का को छोड़कर बाकी तमाम तर दफातर वकला बिरादरी और कानून से मुतालिक मुख्तलिफ फर्म्स ही के थे।
सिद्दीकी साहब ने जिस थाने का जिक्र किया था वो मेरे रास्ते ही में पड़ता था, लिहाजा मैंने यही फैसला किया कि पहले इस गिरफ्तार शुदा जोड़े से मुलाकात करूंगा, इसके बाद ही ऑफिस का रुख करूंगा। जब पुलिस किसी शख्स को मुलजिम नामजद करके हवालात में डालती है तो इससे मुलाकात कोई आसान काम नहीं होता, ताहम इस सिलसिले में कुछ हथकंडे आजमाना पड़ते हैं, कभी उसूल की बात करके और कभी धौंस धांधली की मदद से उंगली टेढ़ी करके घी निकालना पड़ता है। इस नौइयत के तरीक़ाकार में पहले भी कई बार वजाहत कर चुका हूँ, लिहाजा सरेदस्त आगे बढ़ते हैं। गाड़ी को मैंने थाने की दीवार के साथ पार्क किया और आराम से टहलते हुए हेड क्लर्क के कमरे में पहुंच गया। जब मैंने अपने मतलूबा जोड़े से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया तो हेड क्लर्क ने आंखें फैलाते हुए पूछा, अच्छा तो आप उन दोनों की बात कर रहे हैं जिन्हें हमने पिछली रात एक फैमिली पार्क से गिरफ्तार किया है। वो पार्क में बैठकर सरेआम फहश और नाज़ेबा हरकतें कर रहे थे। क्या आप लोगों ने गुज़िश्ता रात एक से ज़्यादा जोड़ों को फहश हरकत के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया है? मैंने जवाब देने के बजाय उल्टा उसी से सवाल कर डाला। नहीं, वो नफ़ी में मुंडी झटकते हुए बोला, इस किस्म का एक ही जोड़ा पकड़कर थाने लाया गया है और इन दोनों का ताल्लुक कराची से नहीं है। हाँ ठीक है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, बस मैं इसी जोड़े से मिलने आया हूँ। आप कौन हैं? हेड क्लर्क ने चौंक कर मोहतात अंदाज में मेरी तरफ देखा और पूछा, इनसे किस सिलसिले में मुलाकात करना चाहते हैं? मैं लड़की का रिश्तेदार हूँ, मैंने फौरी ख्याल के तहत कह दिया। ओह, वो आंखें फैलाते हुए बोला, लेकिन जनाब आपने बहुत देर कर दी। देर कर दी? क्या मतलब? मतलब ये कि वो वजाहत करते हुए बोला, आपके आने से कोई 15 मिनट पहले इन दोनों को अदालत में पेश करने के लिए थाने से ले जाया गया है। आप इनसे मिलने के लिए या तो अदालत चले जाएं या फिर शाम तक इधर ही आ जाएं। अदालत से रिमांड हासिल करने के बाद इन्हें इसी थाने में लाया जाएगा। ठीक है, मैंने हेड क्लर्क से बहस किए बगैर ताउनामेज़ लहजे में कहा, मैं दोबारा इधर ही आ जाऊंगा। आप खासे अक्लमंद इंसान हैं। वो तारीफी नज़र से मुझे देखते हुए बोला, आज रात 10 बजे तक मैं इधर ही ड्यूटी पर हूँ। मेरा नाम एहसानुल्लाह है। एक लम्हे को रुककर उसने मायनाखेज अंदाज में मुझे देखा, फिर पेशकश के रंग में इजाफा करते हुए बोला, आप बिल्कुल परेशान न हो, आप शाम में सीधे मेरे पास आ जाएं, मैं खुद हवालात में ले जाकर आपको इन दोनों से मिलवा दूंगा। शुक्रिया एहसानुल्लाह। मैंने उसे ऐसी नज़र से देखा कि जैसे उसने मेरा कोई बहुत गंभीर मसला हल कर दिया हो। इसमें शुक्रिया वाली कोई बात नहीं जनाब, वो बदस्तूर मायनाखेज लहजे में बोला, इस दुनिया में इंसान ही दूसरे इंसान के काम आता है। मैं आपका ख्याल करूँगा तो आप भी? हाँ, क्यों नहीं, उसके अधूरे जुमले के जवाब में मैंने जल्दी से कहा, मैं भी आपका ख्याल रखूँगा। उसने मुझे सलाम किया और मैं थाने से निकल आया। एक बात तो तय थी कि मेरे अदालत पहुंचने और इस जोड़े को तलाश करके इन तक रसाई हासिल करने से पहले पुलिस इन्हें अदालत में पेश करके रिमांड की दरख्वास्त कर चुकी होगी, लिहाजा अदालती कार्रवाई के दौरान में मेरी मुदाखलत का कोई माकूल जवाज़ नहीं बनता था। इसी फैसले के ज़ेरे असर मैंने अपनी गाड़ी को दफ्तर के रास्ते पर डाल दिया। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी कि थाने से जो रास्ता मेरी ऑफिस की तरफ जाता था वो रास्ता अदालत तक पहुंचने का भी था। यहाँ मेरी मुराद नीयत से थी, यानी मैंने थाने से निकलकर अपने ऑफिस जाने का इरादा किया था। दोपहर के बाद सिद्दीकी साहब का फ़ोन आ गया। रस्मी अलेक सलेक के बाद उन्होंने इस्तफसार किया, जी बेग साहब, इस जोड़े की क्या रिपोर्ट है? मैंने सिद्दीकी साहब को सूरत हाल से आगाह करने के बाद कहा, आपको रात तक इंतज़ार करना होगा। दफ्तर से उठने के बाद थाने जाकर इनसे एक भरपूर मुलाकात करूंगा, फिर तभी आपको कोई रिपोर्ट पेश कर सकूंगा। मैं चाहता था कि पुलिस की अदालत से रिमांड लेने से पहले ही आपकी इनसे मुलाकात हो जाती। बहरहाल लम्हाती तवक्कुफ़ करके सिद्दीकी साहब ने एक गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए कहा, ठीक है बेग साहब, आप इनसे मिलकर हकीकत हाल मालूम करने की कोशिश करें। अगर मेरे अंदाजे के मुताबिक वो बेकसूर हैं तो इन्हें भरपूर कानूनी मदद मिलना चाहिए, और हाँ, आपकी फ़ीस और दीगर अदालती अखराजात मेरा इदारा अदा करेगा। आपको इस सिलसिले में चंदा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, अलबत्ता आपको अपनी फ़ीस में मुनासिब रियायत करना होगी। पहले कभी आपको रियायत के मामले में शिकायत का मौका दिया है? मैंने कहा, हमारे दरमियान कारोबारी ताल्लुकात के अलावा दोस्ताना मरासिम भी हैं सिद्दीकी साहब।
जभी तो मैं किसी भी किस्म की कानूनी मदद के लिए सबसे पहले आप ही से रिजू करता हूँ बेग साहब, वो ठहरे हुए लहजे में बोले। आप जानते हैं, बाज़ वकील तो आपसे आधी बल्कि चौथाई फीस में भी केस पकड़ने को तैयार हो जाते हैं, मगर मैंने हमेशा आपको सब पर तरजीह दी है और इसके भी चंद असबाब हैं। उन्होंने दोबारा तवक्कुफ किया और फिर एक गहरी सांस खारिज करने के बाद ठहरे हुए लहजे में कहा, नंबर 1, आप मेरे मुखलिस और सच्चे दोस्त हैं। नंबर 2, आप एक पेशावर और तजुर्बेकार वकील हैं। नंबर 3, आप अपने पेशे से भी इतने ही सच्चे और मुखलिस हैं जितना कि मुझसे। नंबर 4, आपने हमेशा हक और सच का साथ दिया है। सिद्दीकी साहब, आपने मुझे इतने ज़्यादा टाइटल्स दे दिए हैं कि इनका दिफा करते हुए मुझे दांतों तले पसीना आ जाएगा। मैंने मोतदिल अंदाज में कहा, पता नहीं मैं आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतर सकूंगा या नहीं। मैंने ये टाइटल देकर आपके साथ कोई ज्यादती नहीं की बेग साहब, वो गहरी संजीदगी से बोले। मैंने आपको जैसा पाया है वही बयान किया है। एनी हाउ, मुझे उम्मीद है कि आप मेरे बारे में लगाया हुआ मेरा अंदाज़ा गलत नहीं करार देंगे। ठीक है, मैंने असल मौजू की तरफ आते हुए कहा, आप रात में किसी वक्त फ़ोन करके इनके बारे में मालूम कर लीजिएगा, जब तक मैं इनकी हकीकत और इन पर आयद करदा इल्ज़ामात की सेहत के हवाले से रिसर्च कर लूँगा। ओके, विश यू गुड लक, वो फराग दिली से बोले। मैंने इनका शुक्रिया अदा करने के बाद रिसीवर रख दिया। जब अदालत में मेरे किसी केस या मुख्तलिफ केसेस की पेशियाँ होती हैं तो मैं अदालती बखेड़ों से निमटने के बाद ही अपने दफ्तर का रुख किया करता हूँ, और जब अदालती मसरूफियात नहीं होती तो मैं सुबह ऑफिस में डेरा लगाकर बैठ जाता हूँ। इस तरह बाद पेंडिंग काम निपटाने में आसानी हो जाती है। ताहम इस बरसाती दिन मुझे अपने ऑफिस पहुँचते पहुँचते भी दोपहर हो गई थी। इस रोज़ वक्फे वक्फे से बूंदाबांदी का सिलसिला जारी रहा, जिसके सबब क्लाइंट्स की आमद पर भी अच्छा खासा फ़र्क पड़ा। लिहाजा रात को मामूल से काफ़ी पहले मैंने स्टाफ को छुट्टी देकर दफ्तर बंद करने का ऐलान कर दिया। प्रोग्राम के मुताबिक मुझे ऑफिस से सीधा मुतालिका थाने पहुंचना था, जहां वो गैर शरई जोड़ा बंद था, जिसे एक रोज़ बेशतर किसी फैमिली पार्क से फहश हरकत के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया था, और आज सुबह इन्हें अदालत में पेश करके गालिबन इनका रिमांड भी हासिल कर लिया गया था। ठीक 9 बजे रात मैं दोबारा इसी थाने में मौजूद था। हेड क्लर्क एहसानुल्लाह जैसे मेरे ही इंतज़ार में बैठा था। उसने बड़े इत्तफाक से मुझे रिसीव किया और अपने हमरा मुझे हवालात के उस हिस्से में ले गया जहां एक कमरे में मज़कूरा जोड़ा बंद था। ताहम इस जोड़े तक पहुंचाने से कबल उसने मुझसे सर्विस चार्जेस मुबलिग 50 रुपये पेशगी वसूल कर लिए थे और मेरा नाम भी दरियाफ्त कर लिया था। मैंने उसे अपना नाम कादिर बख्श बताया था। कादिर बख्श साहब, आप अपने इत्मीनान के साथ अपने बंदों से बातचीत कर लें, उसने मेरी आंखों में देखते हुए तसल्ली भरे अंदाज में कहा। मैं किसी को इस तरफ नहीं आने दूंगा। मैंने सर की खफीफ जुम्बिश से हेड क्लर्क एहसानुल्लाह को असबात में जवाब दिया और उसके जाने के बाद हवालात में बंद जोड़े की जानिब मुतवज्जा हो गया। वो दोनों भी हैरत आमेज उलझन से मुझे ही देख रहे थे। लड़की की उम्र 23 या 24 साल रही होगी। वो गंदुमी रंगत दरमियाने कद की मालिक एक खूबसूरत और पुरकशिश लड़की थी। अपनी वज़क़ते और अंदाज़ो अतवार से वो किसी खाते पीते घर की नज़र आती थी। ताहम इन लम्हात में वो खासी परेशान दिखाई देती थी, जबकि इसके मुकाबले में उसका साथी लड़का कदरे संभला हुआ और पुरसुकून लगता था, या अगर वो परेशान था भी तो उसके अंदर का अहवाल चेहरे से ज़ाहिर नहीं हो रहा था। मेरे मुहतात अंदाजे के मुताबिक लड़के की उम्र 27 के आसपास थी और वो आम सी शक्ल सूरत का मालिक और लावाली शख्स नज़र आता था। मैंने चंद सेकंड में इनका जायज़ा लेने के बाद ठहरे हुए लहजे में इनसे इस्तफसार किया, तुम दोनों सबसे पहले मुझे अपने नाम बताओ और ये भी कि तुम कहाँ के रहने वाले हो। इनके हुलियों को देखकर मुझे ये अंदाज़ा कायम करने में किसी दिक्कत का सामना नहीं हुआ था कि वो अंदरूनी सिंध के किसी इलाके से ताल्लुक़ रखते थे। मेरे सवाल के जवाब में लड़के ने बताया, मेरा नाम शाहनवाज़ है और ये मेरी कज़न सायरा है। उसने अपनी साथी की तरफ इशारा किया और अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, हम दोनों सईदाबाद से आए हैं, मगर आप कौन हैं? मैं आप दोनों का खैर खा और हमदर्द हूँ। मैंने शाहनवाज़ के सवाल का जवाब दिया, और आप लोगों को इस मुसीबत से निकालने आया हूँ। मेरा नाम मिर्ज़ा अमजद बेग एडवोकेट है। अच्छा, तो आप वकील हैं? सायरा ने टटोलती हुई नज़र से मुझे देखा। मगर पुलिस वाला तो आपको कादिर बख्श के नाम से पुकार रहा था और उसने हमें ये भी बताया था कि आप मेरे रिश्तेदार हैं। पुलिस वाले ने आप लोगों से कुछ भी गलत नहीं कहा।
میں نے باری باری ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وضاحت کر دی۔ میں نے اسے اپنے بارے میں یہی سب بتایا تھا۔ پولیس والوں سے کام نکالنے کے لیے اس قسم کی چالیں چلنا پڑتی ہیں۔ اگر میں یہ حربہ استعمال نہیں کرتا تو وہ مجھے آپ لوگوں سے ملاقات کی اجازت نہیں دیتا۔ اچھا، شاہ نواز نے اس طرح اس بات میں گردن ہلائی جیسے میرے کہے پر ایمان لے آیا ہو۔ تو آپ ہمیں اس مصیبت سے نجات دلانے آئے ہیں؟ وہ دونوں مخصوص سندھی لہجے میں صاف اردو بول رہے تھے، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ انہوں نے کسی حد تک تعلیم بھی حاصل کر رکھی تھی۔ میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، ہاں، یہ درست ہے کہ میں تم لوگوں کو اس پریشانی سے نکالنے ہی آیا ہوں۔ کراچی کی ایک فلاحی تنظیم نے مجھے آپ دونوں کا وکیل مقرر کیا ہے، لیکن میں نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑا تو سائرہ نے اضطراری لہجے میں پوچھا، لیکن کیا وکیل صاحب؟ لیکن یہ کہ میں اسی صورت میں تم لوگوں کی قانونی مدد کر سکوں گا اگر تم دونوں مجھ سے بھرپور تعاون کرو گے۔ میں نے ٹھوس لہجے میں کہا، آپ کو ہم سے کس قسم کا تعاون چاہیے وکیل صاحب؟ شاہ نواز نے بے بسی سے گردن ہلاتے ہوئے کہا، ہم کو تو پولیس نے تھانے میں بند کر رکھا ہے۔ آج ہمیں یہ لوگ عدالت بھی لے کر گئے تھے۔ ان لوگوں نے ہم پر بڑے گندے الزامات بھی لگائے ہیں۔ میں ان الزامات کے بارے میں ہی جانتا ہوں اور اس سلسلے میں پولیس والوں سے میری تفصیلی بات ہو چکی ہے۔ میں نے بدستور سنجیدہ لہجے میں کہا، اس کے باوجود میں تم لوگوں کی مدد کروں گا اگر تم مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دو تو۔ میں آپ سے کوئی جھوٹ نہیں بولوں گی۔ سائرہ جلدی سے بولی، آپ پوچھیں، کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ اور تم؟ میں نے شاہ نواز کی آنکھوں میں جھانکا، کیا تم بھی سچ بولنے کے لیے تیار ہو؟ جج جی، وہ تھوک نگلتے ہوئے بولا، جی ہاں، سچ بولنے میں تم دونوں ہی کا فائدہ ہے۔ میں نے باری باری ان دونوں کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے معتدل لہجے میں کہا، وکیل اور ڈاکٹر سے غلط بیانی کرنے میں سراسر اپنا ہی نقصان ہوتا ہے۔ وہ دونوں خاموشی سے مجھے دیکھتے چلے گئے۔ میں نے شاہ نواز کی طرف دیکھتے ہوئے سوال و جواب کے سلسلے کا آغاز کیا، یہ سعید آباد جہاں سے تم دونوں کا تعلق ہے، سندھ میں کہاں واقع ہے؟ سچی بات تو یہ ہے کہ میں نے سعید آباد کا نام پہلی مرتبہ سنا تھا۔ شاہ نواز نے جواب دیا، جناب حیدرآباد سے نواب شاہ کی طرف جائیں تو سعید آباد راستے میں پڑتا ہے۔ اوہ! میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور کہا، اس کا مطلب ہے کہ تمہارا گاؤں کراچی سے زیادہ دور نہیں؟ جی ہاں، اس نے میکینیکی انداز میں گردن ہلائی۔ شاہ نواز، تم نے سائرہ کو اپنی کزن بتایا ہے؟ نہیں وکیل صاحب، میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی سائرہ بول اٹھی، میں شاہ نواز کی کزن نہیں ہوں، بس ہم ایک ہی گاؤں کے رہنے والے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا کہ سائرہ تمہاری کزن ہے؟ میں نے گھور کر شاہ نواز کی طرف دیکھا۔ جی، وہ آپ کی وارننگ سے پہلے کا جھوٹ ہے، وہ ندامت آمیز انداز میں بولا۔ میں نے وہ جھوٹ مجبوری میں بولا تھا، لیکن اب آپ سے کوئی غلط بیانی نہیں کروں گا۔ سائرہ تمہاری کزن نہیں اور میرا خیال ہے کہ یہ تمہاری رشتہ دار بھی نہیں۔ میں نے بدستور اسے گھورتے ہوئے کہا، پھر تم کس تعلق اور کس ناطے سے اسے سعید آباد سے کراچی لے کر آئے ہو؟ تمہارا یہاں آنے کا مقصد کیا ہے؟ جناب، ہم سیر و تفریح کے لیے کراچی آئے تھے، شاہ نواز نے بتایا۔ ادھر کینٹ اسٹیشن کے قریب ہم ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں، شام کو ایک فیملی پارک میں بیٹھے ہوئے تھے کہ پولیس نے ہمیں گرفتار کر کے تھانے میں بند کر دیا۔ سائرہ نے اضافہ کرتے ہوئے کہا، وکیل صاحب، ہم نے کوئی چوری نہیں کی، کہیں ڈاکہ نہیں ڈالا اور نہ ہی کسی کو قتل کیا ہے، لیکن پولیس والے بھی بار بار ہم سے یہی پوچھتے ہیں کہ ہم سعید آباد سے کراچی کیوں آئے ہیں؟ کیا کراچی سندھ کا حصہ نہیں؟ کیا ہم اپنے صوبے میں آزادی سے گھوم پھر بھی نہیں سکتے؟ صوبے ہی نہیں بلکہ پاکستان کا ہر شہری ملک کے طور و عرض میں آزادانہ گھوم پھر سکتا ہے۔ میں نے سائرہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، مگر یہاں معاملہ دوسرا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ جس فیملی پارک سے تم دونوں کو گرفتار کیا گیا ہے، وہاں تم لوگوں نے کوئی بھی نازیبا اور فحش حرکت نہیں کی ہوگی، لیکن تم دونوں ایک دوسرے کے لیے نامحرم ہو، اس لیے پولیس والوں کو تم پر ہاتھ ڈالنے میں آسانی رہی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں وکیل صاحب، شاہ نواز تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ فیملی پارک میں ہم دونوں ایک بینچ پر ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے بیٹھے تھے کہ پولیس نے ہمیں فحش حرکات کے الزام میں گرفتار کر لیا، اور جب انہیں پتہ چلا کہ ہم کینٹ اسٹیشن پر واقع ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں تو انہوں نے ہم پر بدکاری وغیرہ کا الزام بھی لگایا، حالانکہ خدا جانتا ہے ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ ہم تو… وہ بولتے بولتے اچانک رک گیا۔ میں نے اس کی بات مکمل کرتے ہوئے کہا،
हालांकि तुम दोनों की नीयत साफ थी और तुम शादी करने की कद से सईदाबाद से भागकर कराची पहुंचे थे। मैं गलत तो नहीं कह रहा ना? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वकील साहब, सायरा सरासीमा आवाज में बोली। सारी गड़बड़ इसकी वजह से हुई है। बात खत्म करते ही इसने शाहनवाज की तरफ इशारा कर दिया। मम, मैंने क्या किया है? वो उलझनज़दा नज़र से सायरा को तकने लगा। वकील साहब, शाहनवाज ने मुझे यकीन दिलाया था कि कराची में इसका एक जिगरी दोस्त रहता है। सायरा वजाहत करते हुए बोली। मैं अपने घरेलू हालात से तंग थी। मेरे बाप ने मेरी माँ के इंतकाल के बाद दूसरी शादी की है। सौतेली माँ हर वक्त मुझे अजियत देती रहती थी। वो गोया मेरी जान की दुश्मन है। मैं शाहनवाज को पसंद करती हूँ। जब उसने मुझसे कहा कि भागकर कराची चले जाते हैं और वहाँ शादी करके एक नई जिंदगी का आगाज़ करते हैं, तो मैं इसकी बातों में आ गई और इसके साथ कराची चली आई। लेकिन यहाँ आकर पता चला कि शाहनवाज का वो दोस्त जिसके पास हमें ठहरना था, वो कराची छोड़कर कहीं और चला गया है। इसे तलाश करने के लिए हमारे पास कोई रास्ता या इशारा नहीं था, लिहाजा मजबूरन हमें एक होटल में ठहरना पड़ा। उसने सांस हमवार करने की गर्ज से तवक्कुफ किया और फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोली। अभी हम इसी परेशानी में घिरे हुए थे कि क्या करें, कहाँ जाएं। जाहिर है वापस सईदाबाद जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। परेशान जहनों के साथ हम होटल से निकलकर फैमिली पार्क में आ बैठे और फिर थोड़ी ही देर के बाद पुलिस ने हमें गिरफ्तार कर लिया। वकील साहब, शाहनवाज सहमी हुई नज़र से मुझे देखते हुए बोला। आज अदालत में जाकर पता चला है कि पुलिस ने हमारे खिलाफ बड़ा खतरनाक मुकदमा किया है। ये ऑर्डिनेंस वगैरह क्या होता है? ऑर्डिनेंस नहीं, हुदूद ऑर्डिनेंस, मैंने तस्दीक करते हुए कहा। तुमने बिल्कुल दुरुस्त अंदाज़ा लगाया है। ये कानून की एक नहायत ही खतरनाक किस्म है। इसकी दफात के तहत तुम दोनों को कम से कम 30 और ज़्यादा से ज़्यादा 100 करोड़ की सज़ा दी जा सकती है। तुम दोनों बिना निकाह के शादीशुदा जिंदगी गुजार रहे थे। ये बिल्कुल झूठ है। आप भी पुलिस वालों जैसी बात कर रहे हैं वकील साहब, सायरा ने एहतिजाजी लहजे में कहा। होटल में ठहरना हमारी मजबूरी थी, लेकिन मैं खुदा को हाजिर और नाजिर जानकर और बड़ी से बड़ी कसम खाकर कह सकती हूँ कि होटल के कमरे में शाहनवाज ने मुझसे फासला रखा था। जब तक हमारी शादी नहीं हो जाती हम ऐसी कोई हरकत नहीं करेंगे वकील साहब। सच्चाई की एक अपनी ही ज़बान और अंदाज़ होता है। मुझे ये अंदाज़ा कायम करने में कोई दुश्वारी महसूस नहीं हुई कि सायरा रास्त गोई से काम ले रही थी। मैंने उसके इत्मीनान की खातिर कहा। मैंने जो कुछ बयान किया है वो मेरा नहीं बल्कि पुलिस वालों का मौक़िफ़ है। मैंने नहीं, पुलिस ने हुदूद ऑर्डिनेंस के तहत तुम दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। अगर अदालत में ये साबित हो गया कि तुम दोनों शादीशुदा जिंदगी गुजार रहे थे तो तुम्हारे लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। अदालत तुम्हें सज़ा सुना देगी। वकील साहब, सायरा बिल्कुल ठीक कह रही है, शाहनवाज तशवीश भरे लहजे में बोला। हम दोनों घर से भागकर कराची ज़रूर आए हैं, मगर हमारे दरमियान ऐसा कुछ नहीं है जिसका इल्ज़ाम हम पर लगाया जा रहा है। अलबत्ता क्या? मैंने उसके रुकते ही पूछ लिया। आपने कहा है ना कि अगर अदालत में ये साबित हो गया कि हम शादीशुदा ज़िंदगी गुजार रहे हैं तो अदालत हमें सज़ा सुना देगी। वो घबराई हुई आवाज़ में बोला। मुश्किल ये है कि होटल के रजिस्टर में हमारा इंदिराज मियाँ बीवी की हैसियत ही से हुआ है। आज से 35-40 साल पहले होटल में क़याम के लिए इतनी सख्त फॉर्मेलिटीज़ नहीं हुआ करती थीं जैसा कि आजकल देखने को मिलती हैं। मेहमानों से मुताल्लिक सवाल किए जाते थे और न ही मुख्तलिफ कागजात पर इंदिराज हुआ करता था। वक्त के साथ साथ इंसान की हिफाजत के नाम पर ज़िंदगी पेचीदा और मुश्किल होती जा रही है। शाहनवाज, मैंने उसकी परेशानी दूर करते हुए कहा, होटल में मियाँ बीवी की हैसियत से ठहरना और वहाँ इस हैसियत से वक्त गुजारना दो मुख्तलिफ सूरत हाल हैं। मैंने तुम दोनों के मुताल्लिक शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने की बात की थी। ऐसा तो बिल्कुल नहीं हुआ वकील साहब, सायरा जल्दी से बोली। बस तो फिर तुम दोनों को परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, मैंने तसल्ली भरे अंदाज में कहा। मैं तुम लोगों से चंद सवालात करूँगा, इनके ठीक ठीक जवाब दे देना, बाकी मैं संभाल लूँगा। जी, आप जो भी पूछेंगे हम उसका सीधा और सच्चा जवाब देंगे, शाहनवाज बड़ी फर्माबरदारी से बोला। सायरा ने उसकी तायद में गर्दन हिला दी। मैंने अपना ब्रीफकेस खोल लिया। मैंने दोनों के वकालतनामे और दरखास्तें ज़मानत वाले कागजात इनकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, सवालात तो बाद में भी किए जा सकते हैं, पहले तुम इन पर दस्तखत कर दो ताकि वकील और मौक्किल का रिश्ता
पक्का हो जाए। अगर वो पुलिस वाला वापस आ गया और उसे पता चल गया कि मैं तुम दोनों का वकील हूँ, तो वो काम बिगाड़ने के लिए कोई भी गंद कर सकता है। मैं कादिर बख्श के नाम और सायरा के रिश्तेदार की हैसियत से इसे मुतारिफ हूँ। मेरे तारुफ का ये भरम कायम रहना चाहिए। मेरी संजीदा बातें उनकी समझ में आ गईं और उन्होंने इन तमाम मकामात पर खामोशी से दस्तखत कर दिए जिनके मैंने निशानदही की थी। जब ये अहम काम मुकम्मल हो चुका तो मैंने ज़रूरी कागजात को वापस ब्रीफकेस में रखा और शाहनवाज़ की तरफ देखते हुए पूछा, तुम लोग सईदाबाद से कब निकले थे? 23 तारीख को, उसने जवाब दिया। आज 26 जुलाई है, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। गुज़िश्ता रात यानी कि 25 जुलाई को पुलिस ने तुम्हें गिरफ्तार किया था। इसका मतलब है कि तुम 2 दिन से कैंट स्टेशन वाले होटल में ठहरे हुए थे। जी हाँ, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, शाहनवाज़ अस्बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। हम 23 जुलाई की दोपहर को कराची पहुंच गए थे। मैं पहले अपने दोस्त के पास गया मगर वो नहीं मिला। हम काफ़ी देर तक परेशानी में इधर उधर भटकते रहे। फिर यही समझ में आया कि जब तक दोस्त नहीं मिल जाता हम होटल में ठहर जाते हैं। इस फैसले के बाद हम कैंट स्टेशन वाले होटल में ठहर गए। वो सांस हमवार करने के लिए रुका और फिर इजाफा करते हुए बोला, 23 जुलाई की रात हम होटल में ठहरे। 24 तारीख को भी मैं दोस्त की तलाश में कराची की सड़कें नापता रहा मगर कामयाबी नहीं हुई। 25 जुलाई का दिन भी इसी कोशिश में गुजरा और फिर रात को जब हम एक फैमिली पार्क में बैठे इस मसले को हल करने के बारे में सोच रहे थे तो पुलिस ने हमें गिरफ्तार कर लिया। मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा और फिर पूछा, तुम कराची में अपने जिस दोस्त से मिलने आए थे उसका नाम क्या है? इम्तियाज़, उसने जवाब दिया। ये इम्तियाज़ कराची के किस इलाके में रहता है? मेरा मतलब है कि रहता था, मैंने सवाल किया। और इसका ज़रिया माश क्या है? इम्तियाज़ इधर डिक रोड के कैंट बाज़ार में रहता है, शाहनवाज़ ने बताया। वो सदर के इलाके में एक हेयर ड्रेसर की दुकान पर काम करता था। क्या तुमने सदर वाली हेयर ड्रेसर की दुकान पर जाकर उसके बारे में मालूम किया था? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। जी हाँ, वो सर को अस्बाती जुम्बिश देते हुए बोला। जब कैंट बाज़ार ड्रग रोड वाले घर पर इम्तियाज़ नहीं मिला तो मैं सीधा सदर पहुंच गया था, लेकिन वहां पहुंचकर पता चला कि वो 1 माह पहले काम छोड़कर जा चुका है। कहाँ जा चुका है ये किसी को पता नहीं था कि वो कहाँ गया है। हम इम्तियाज़ के न मिलने से बहुत परेशान थे कि ये नई मुसीबत टूट पड़ी। बात के इख्तिताम पर वो रुहासा हो गया। वकील साहब, हम किसी भी सूरत वापस नहीं जाना चाहते, आप हमें बचा लें, किसी भी तरह हमें पुलिस के चक्कर से निकाल लें। वापस जाने या ना जाने का सवाल तो इस वक्त पैदा होगा जब पुलिस और अदालती मामला से तुम दोनों की जान छूटेगी, मैंने साफगोई से काम लेते हुए कहा। आप हमें बेगुनाह साबित करके रिहा तो करा लेंगे ना? सायरा उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखते हुए बोली, इंशाअल्लाह ज़रूर, मैंने पूरे वसूख से कहा। लेकिन इसके साथ ही एक और मामला, संगीन मामला है जो सर उठाने वाला है। कौन सा संगीन मामला वकील साहब? वो बैक ज़बान होकर बोले और मुतहिश नज़र से मुझे तकने लगे। मैंने खकार कर गला साफ किया और कहा, तुम दोनों अपने अपने घर से भागकर कराची आए हो। इसका मतलब ये हुआ कि सईदाबाद में किसी को मालूम नहीं कि तुम कहाँ हो। क्या गांव वालों को तुम्हारी मोहब्बत का इल्म था? जी, कुछ लोग हमारे इस राज से वाकिफ थे, शाहनवाज़ ने इकरार में गर्दन हिलाई, मगर ये खबर आम नहीं है। कुछ लोग, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। अगर ये लोग अपनी ज़बान बंद रखते हैं, जिसका ज़्यादा इम्कान नहीं है, तो तुम्हारे घर वाले तुम लोगों की गुमशुदगी की रिपोर्ट ज़रूर दर्ज कराएंगे। तुम दोनों का एक साथ गांव से गायब हो जाना बहुत ही पुरस्कार और सनसनीखेज सवालात को जन्म देगा और सबका जहन इसी तरफ जाएगा कि तुम एक साथ ही कहीं गए हो। और अगर, मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ किया और फिर एक बोझल सांस खारिज करने के बाद यूं इजाफा किया, अगर वो कुछ लोग तुम्हारा मोहब्बत वाला राज अफशा कर देते हैं तो सायरा का बाप तुम्हारे खिलाफ अपनी बेटी के अगवा का मुकदमा भी दर्ज करा सकता है। तुम्हारी पोजीशन बहुत नाजुक है शाहनवाज़। मगर मैंने सायरा को अगवा नहीं किया, शाहनवाज़ ने बड़े एतमाद से कहा। सायरा मेरे हक में गवाही दे सकती है कि ये अपनी मर्जी से मेरे साथ आई थी। सायरा की गवाही और तुम्हारी बेगुनाही का मामला तो बाद में हल होगा, मैंने हालात की संगीनी इन पर वाज़े करते हुए कहा। कराची में तुम लोग ज़ेर दफ़ा
حدود آرڈیننس ایک خطرناک مقدمے میں پھنسے ہوئے ہو۔ سعید آباد میں اگر سائرہ کے اغوا کی رپورٹ درج ہو جاتی ہے تو یہ سونے پر سہاگا والی بات ہوگی، یعنی آگے کنواں پیچھے کھائی۔ پھر ہم کیا کریں؟ سائرہ نے خوفزدہ لہجے میں مجھ سے پوچھا۔ آپ ہمارے وکیل ہیں، آپ جو کہیں گے ہم وہی کریں گے۔ خدا کے لیے ہمیں اس عذاب سے نکالیں۔ میں نے سائرہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ تم نے تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا کہ تم اپنے گھریلو حالات کی وجہ سے خاصی پریشان تھیں۔ تمہاری ماں کے انتقال کے بعد تمہارے باپ نے دوسری شادی کر لی تھی اور سوتیلی ماں تمہاری دشمن ہے، لہٰذا جب شاہ نواز نے تمہیں اپنی محبت کی شکل میں روشنی کی کوئی کرن دکھائی تو تم اس کے ساتھ اپنے گھر سے بھاگنے کے لیے تیار ہو گئیں۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ تمہارے نامساعد گھریلو حالات کی تفصیلات کیا ہیں؟ وکیل صاحب، سچی بات تو یہ کہ مجھے اپنی ماں کی موت کا یقین ہی نہیں، سائرہ نے بھرائی ہوئی آواز میں بتایا۔ وہ اچانک کہیں غائب ہو گئی تھی۔ پھر چند روز کے بعد چھوٹی نہر سے کسی عورت کی مسخ شدہ لاش برآمد ہوئی۔ اس عورت کے بدن پر میری ماں کا لباس تھا، لہٰذا یہی سمجھا گیا کہ وہ میری ماں مختار بی بی ہے۔ مذکورہ لاش کا چہرہ اس قدر خراب ہو رہا تھا کہ پہچاننا ممکن نہیں تھا۔ اس لاش کو میری ماں کی لاش کی حیثیت سے دفن کر دیا گیا۔ پورے گاؤں میں یہی مشہور ہے کہ میری ماں نے نہر میں کود کر خودکشی کی تھی اور نہر کے اندر موجود پتھروں سے ٹکرا کر اس کا چہرہ بری طرح زخمی ہو گیا تھا، اتنا خراب کہ اس کی پہچان ممکن ہی نہیں رہی تھی۔ اور اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد تمہارے باپ نے دوسری شادی کر لی تھی؟ سائرہ خاموش ہوئی تو میں نے سوال داغ دیا۔ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ ابھی میری ماں کی پہلی برسی بھی نہیں ہوئی تھی کہ بابا نے ممتاز نامی ایک عورت سے شادی کر لی۔ یہ کتنا عرصہ پہلے کی بات ہے؟ بابا نے 2 سال پہلے مختار سے شادی کی تھی، سائرہ نے بتایا، اور اس سے لگ بھگ 1 سال پہلے میری ماں مختار بی بی کو سپرد خاک کیا گیا تھا۔ اور تمہیں شک ہے کہ جس مسخ شدہ چہرے والی عورت کو تمہاری ماں کی حیثیت سے دفن کیا گیا تھا وہ تمہاری ماں نہیں تھی؟ میں نے تیز لہجے میں دریافت کیا۔ شک نہیں، مجھے یقین ہے، وہ مضبوط لہجے میں بولی۔ تم نے اپنے اس یقین کو احتجاج کی شکل نہیں دی تھی۔ آپ شاید گاؤں گوٹ کی زندگی سے واقف نہیں ہیں وکیل صاحب، وہ بے بسی سے بولی۔ وہاں طاقتور کے سامنے کمزور کے احتجاج کو کوئی حیثیت حاصل نہیں ہے، حتیٰ کہ طاقت کے مقابلے میں پولیس بھی ہاتھ نہیں ڈالتی، اور میرا بابا مراد شاہ سعید آباد کے ایک بااثر شخص ہیں، اس لیے نہ تو میں کوئی احتجاج کر سکی اور نہ ہی پولیس نے میری ماں کی خودکشی والے معاملے کو اٹھانے کی کوشش کی۔ ویری گڈ، یہ تو بہت اچھی بات ہے، میں نے ایک فوری خیال کے تحت کہا۔ جی، کیا مطلب؟ سائرہ سوالیہ نظر سے مجھے تکنے لگی۔ میرا مطلب ہے کہ تم دونوں کی بچت اور باعزت رہائی کا ایک راستہ مل گیا، میں نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ اب تم لوگ وہی کرو گے جو میں تمہیں سمجھاؤں گا۔ بولو، منظور ہے؟ وہ بیک زبان ہو کر بولے۔ ہمیں منظور ہے وکیل صاحب۔ تم پیار، محبت، رومانس، عشق اور شادی، ہر چیز کو ذہن سے کھرچ کر باہر پھینک دو گے، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ ان کی جگہ جو کہانی میں تم دونوں کو ذہن نشین کراؤں گا، تم اسی کے متعلق اور اسی کے مطابق اپنی زبانوں کو حرکت دو گے۔ ہمیں آپ کی ہر بات منظور ہے وکیل صاحب، شاہ نواز اضطراری لہجے میں بولا۔ بتائیں، آخر ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ میں معنی خیز انداز میں اپنے ذہن میں ترتیب پانے والے فوری منصوبے سے انہیں آگاہ کرنے لگا۔ وہ ہمتاً گوش ہو گئے۔ ریمانڈ کی مدت پوری ہونے کے بعد پولیس نے عدالت میں چالان پیش کر دیا۔ میں نے اپنے وکالت ناموں کے ساتھ ہی دونوں کی ضمانت کے حوالے سے درخواستیں بھی دائر کر دیں۔ یہ کیس مجسٹریٹ کی عدالت میں لگا تھا اور وکیل استغاثہ پوری تیاری کے ساتھ حاضر ہوا تھا۔ اس نے ملزمان کی ضمانت رکوانے کی غرض سے بولنا شروع کیا۔ جناب عالی، یہ معاملہ خاصا سنجیدہ اور سنگین ہے۔ شاہ نواز نامی یہ شخص سائرہ کو اندرون سندھ کے ایک گاؤں سعید آباد سے اغوا کر کے کراچی لایا ہے، لہٰذا ان کی ضمانت کی درخواست منظور کرنا انصاف کے اصولوں کے منافی ہوگا۔ جناب عالی، اس تقاضا کا موقف انتہائی بودھا اور مبنی پر دروغ ہے، میں نے اپنے موکلین کے حق میں دلائل دیتے ہوئے کہا۔ سائرہ اس وقت عدالت میں موجود ہے، اگر شاہ نواز اسے اغوا کر کے کراچی لایا ہے تو اس سے پوچھا جا سکتا ہے۔ مجسٹریٹ نے گہری نظر سے ایکیوز باکس میں کھڑی سائرہ کی طرف دیکھا اور پوچھا، بی بی، تم اس معاملے میں کیا کہتی ہو؟ کیا یہ شخص واقعی تمہیں اغوا کر کے سعید آباد سے کراچی لایا ہے؟
بات کے اختتام پر مجسٹریٹ نے شاہ نواز کی جانب اشارہ بھی کر دیا۔ نہیں سر، سائرہ نفی میں گردن ہلاتی ہوئی بولی، میں شاہ نواز کے ساتھ اپنی مرضی سے کراچی آئی ہوں۔ نہیں سر، سائرہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولی، میں شاہ نواز کے ساتھ اپنی مرضی سے کراچی آئی ہوں۔ میں نے حوالات میں جو طویل ملاقات کے دوران میں ان دونوں کو مفید پٹیاں پڑھائی تھیں، وہ اسی کی روشنی میں بات کر رہی تھی اور میری ہدایت پر عمل کرنا ہی ان کے حق میں تھا۔ یہ وقت اور حالات کا تقاضا تھا۔ یور آنر، یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، وکیل استغاثہ نے چیخ سے مشابہ آواز میں کہا۔ میری سعید آباد کے پولیس اسٹیشن پر بات ہو چکی ہے۔ اس تھانے میں اس لڑکی کے باپ مراد شاہ نے اغوا کی رپورٹ درج کرائی ہے اور اغوا کار کے خانے میں شاہ نواز کا نام لکھوایا ہے۔ جناب عالی، یہ سب کچھ ایک غلط فہمی کی بنا پر ہوا ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، ورنہ حقیقت وہی ہے جو سائرہ نے بیان کی ہے۔ جی سر، وکیل صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، سائرہ جلدی سے بولی، مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا، میں اپنی مرضی سے یہاں آئی ہوں۔ بی بی، اگر شاہ نواز تمہیں اغوا کر کے سعید آباد سے کراچی نہیں لایا تو پھر تمہارے آبائی گاؤں کے تھانے میں تمہارے اغوا کی رپورٹ کیوں درج کرائی گئی ہے؟ مجسٹریٹ سائرہ سے پوچھ رہا تھا۔ اس کا تو ایک ہی مطلب ہے کہ تم اپنے گھر والوں کو بتائے بغیر کراچی چلی آئی ہو، ہے نا؟ جی سر، یہ بات درست ہے، سائرہ نے اس بات میں گردن ہلائی۔ کیوں؟ مجسٹریٹ نے چونکے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ تم اپنے گھر والوں کے علم میں لائے بغیر ایک نامحرم کے ہمراہ کراچی کیوں چلی آئیں؟ اگر میں گھر والوں کو بتاتی تو وہ مجھے کراچی آنے کی اجازت نہیں دیتے، سائرہ نے بڑے اعتماد سے جواب دیا۔ جناب عالی، میں نے سائرہ کی حمایت میں بولنا شروع کیا، سائرہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے، یہ اپنی مرضی سے ایک خاص مقصد کی خاطر شاہ نواز کے ساتھ کراچی آئی ہے۔ اگر یہ اپنے گھر والوں کو اس مقصد سے آگاہ کر دیتی تو اس کا باپ مراد شاہ اسے کبھی گھر سے باہر قدم نہیں نکالنے دیتا۔ شاہ نواز ایک با کردار اور شریف النفس انسان ہے جو ایک نیک مقصد کی تکمیل کے لیے سائرہ کی مدد کرنا چاہتا تھا، مگر کراچی پہنچ کر یہ پے در پہ مشکلات کا شکار ہوتے چلے گئے اور اسی پریشانی میں بالآخر پولیس کے ہتھے چڑھ گئے۔ یہ نہ تو عشق و معشوقی والا معاملہ ہے اور نہ ہی اغوا کا کیس، اور نہ ہی یہ دونوں ہسبینڈ وائف ہیں، ان کے بیچ صرف اور صرف ہمدردی اور انسانیت کا رشتہ ہے، اور مناسب وقت آنے پر میں اس بات کو ثابت بھی کر دوں گا۔ یور آنر، ہوٹل کا رجسٹر انہیں میاں بیوی ظاہر کرتا ہے، وکیل استغاثہ نے بآواز بلند کہا۔ یہ دونوں اسی حیثیت سے کینٹ اسٹیشن کے ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے، ہوٹل کا عملہ بھی اس بات کا گواہ ہے۔ یہ آپس میں جو بھی بات چیت کر رہے تھے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ لمحاتی توقف کر کے اس نے گہری سانس لی اور پھر بدستور تیز آواز میں اضافہ کرتے ہوئے بولا، سب سے اہم اور چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ پولیس نے ان دونوں کو ایک فیملی پارک میں فحش حرکات کرتے دیکھ کر گرفتار کیا تھا۔ اگر یہ دونوں شریف النفس انسان ہیں اور ان کے بیچ کوئی رشتہ نہیں ہے تو پھر ان کا ہوٹل کے ایک ہی کمرے میں قیام کرنا کیا معنی رکھتا ہے، اور فیملی پارک میں بیٹھ کر سرِ عام نازیبا حرکتیں کرنے کا کیا مقصد ہے؟ جناب عالی، وکیل استغاثہ اپنے دلائل دے کر خاموش ہوا تو میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں مجسٹریٹ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ایک ساتھ ہوٹل کے کمرے میں قیام ان دونوں کی مجبوری تھی۔ سائرہ جس نیک مقصد کی خاطر شاہ نواز کے ہمراہ کراچی پہنچی ہے، اسے حاصل کیے بغیر واپس نہیں جا سکتی تھی، اس لیے انہیں ہوٹل میں قیام کرنا پڑا۔ اگر یہ دونوں الگ الگ کمروں میں ٹھہرنے کی کوشش کرتے تو سائرہ کے لیے یقیناً ایک پریشانی اٹھ کھڑی ہوتی، کسی اکیلی لڑکی کے لیے، اور وہ بھی دوسرے شہر کے ہوٹل میں کمرہ حاصل کرنا اور وہاں قیام کرنا کوئی آسان بات نہیں ہے۔ چنانچہ یہ دونوں ایک ہی کمرے میں ٹھہرنے پر مجبور تھے، اور جہاں تک فیملی پارک سے ان کی گرفتاری کا تعلق ہے تو میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر بڑے سنجیدہ انداز میں اضافہ کرتے ہوئے کہا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پولیس کی زیادتی ہے، انہیں بغیر کسی جرم کے بلا جواز گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ اپنی پریشانی میں فیملی پارک کی ایک بینچ پر بیٹھے سوچ بچار کر رہے تھے کہ پولیس نے انہیں فحش حرکات کے الزام میں گرفتار کر کے تھانے میں بند کر دیا۔ بعد ازاں جب پولیس کو پتہ چلا کہ ان کے بیچ کوئی رشتہ نہیں اور یہ دونوں کینٹ اسٹیشن کے ایک ہوٹل میں ایک ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں تو ان پر بدکاری اور بے حیائی وغیرہ کے الزامات تھوپ دیے گئے۔ شاہ نواز ایک شریف النفس انسان ہے، جبھی سائرہ اس پر بھروسہ کر کے سعید آباد سے کراچی چلی آئی تھی۔ پولیس چونکہ پردیسیوں اور بے سہارا لوگوں کو گھیرنے
और तंग करने की माहिर है और ये दोनों शक्ल से ही मुसाफिर और परदेसी नजर आते हैं। इसलिए इन बेचारों को फैमिली पार्क से पकड़कर थाने की हवालात में बंद कर दिया। हवालात में रिमांड की मुद्दत के दौरान में पुलिस ने इनसे रिश्वत में एक भारी रकम का मुतालबा भी किया था और ये वादा भी किया था कि अगर ये पुलिस का तकाजा पूरा कर दें तो इन पर बहुत हल्की दफ़ा लगाई जाएगी, जिसकी वजह से ये एक ही पेशी में छूट जाएंगे। जाहिर है ये पुलिस का मुतालबा पूरा करने की पोजीशन में नहीं थे, इसलिए इनके खिलाफ संगीन चालान तैयार करके इन्हें हवालाए अदालत किया गया है। मैं मोअज़्ज़िज़ अदालत से दरख्वास्त करूंगा कि इन परदेशियों की ज़मानतें मंजूर की जाएं। ये दोनों पुलिस की तहवील में पहले ही बहुत ज़्यादा ज़हनी अजियत सह चुके हैं। जनाब आली, इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि ये दोनों नामहरम होने के बावजूद भी होटल के एक कमरे में एक साथ ठहरे हुए थे और इस अमर के निस्फ दर्जन गवाह पेश किए जा सकते हैं। वकील इस्तग़ासा ने जमानत के खिलाफ दलाइल देते हुए कहा, फैमिली पार्क में से भी इन्हें नाज़ेबा हरकत करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है और सबसे बड़ी बात यह कि इधर सईदाबाद के थाने में सायरा के बाप ने उसके अगवा की रिपोर्ट दर्ज करा रखी है, जिसमें अगवाकार की हैसियत से शाहनवाज का नाम लिखवाया गया है। लिहाजा इन दोनों की जमानत मंजूर करना किसी भी तौर मुनासिब नहीं। फिर उसने उंगली से मेरी जानिब इशारा किया और मजिस्ट्रेट को मुखातिब करते हुए बोला, योर ऑनर, मेरे फाजिल दोस्त ने 2-3 बार मुल्ज़िमान की किसी मजबूरी का जिक्र तो किया है, लेकिन इस मजबूरी की वजाहत नहीं की जिसकी बिना पर सायरा अपने घर वालों के इल्म में लाए बगैर एक नामहरम मर्द के साथ सईदाबाद से कराची पहुंची थी। वकील साहब, मजिस्ट्रेट ने सवालिया नज़र से मुझे देखा, आप किस मजबूरी की बात कर रहे हैं? जनाब आली, मैंने मुतहम्मिल अंदाज में कहा, जैसा कि इस्तग़ासा की तरफ से मुल्ज़मान की ज़मानत रुकवाने के लिए सायरा के अगवा की रिपोर्ट का ख़ास तौर पर तज़किरा किया गया है, मुझे यकीन है कि मेरे फाजिल दोस्त ने इस सिलसिले में गलत बयानी से काम नहीं लिया होगा। सईदाबाद के थाने में सायरा के बाप मुराद शाह ने इसके अगवा की रिपोर्ट दर्ज कराई होगी, जिसमें शाहनवाज को नामजद किया गया होगा। इसी बिना पर जनाब आली, मैं सरेदस्त इस मजबूरी का जिक्र नहीं करना चाहता। मुझे खदशा है कि अगर सायरा की मजबूरी केस की बाकायदा समाज से पहले ही मंजर आम पर आ गई तो इसके मकसद को शदीद नुकसान पहुंच सकता है, क्योंकि मुराद शाह सायरा के मकसद की तकमील नहीं चाहता। थोड़ी देर को रुककर मैंने आसूदा सांस खारिज की और फिर इन अल्फाज में इजाफा किया, मैं मुअज़्ज़िज़ अदालत से इस्तदा करता हूँ कि जैसे ही अदालती कार्रवाई आगे बढ़ेगी मैं सायरा की मजबूरी को बड़ी वजाहत के साथ बयान कर दूंगा। वकील इस्तग़ासा ने एक मरतबा फिर बढ़ चढ़कर जमानत के खिलाफ दलाइल देना शुरू किए, जिसमें एक साथ 2 नामहरम का होटल में शादीशुदा की हैसियत से ठहरना और फैमिली पार्क में सरेआम फहश हरकत करने का जिक्र ज़्यादा था। जब वो खामोश हुआ तो मैंने पुरएतमाद अंदाज में कहा, जनाब आली, सोचने की बात यह है कि अगर सायरा और शाहनवाज मियाँ बीवी की हैसियत से होटल के एक कमरे में ठहरे हुए थे और होटल का अमला इन्हें मियाँ बीवी ही समझता था, तो फिर हर किस्म की अच्छी बुरी हरकत के लिए इन्हें होटल का कमरा मैसर था। उन्हें इस बात की कतन कोई ज़रूरत नहीं थी कि वो होटल के महफूज कमरे को छोड़कर फैमिली पार्क में सरेआम नाज़ेबा हरकत करते। मज़ीद आधे घंटे तक मजिस्ट्रेट हम दोनों के दलाइल सुनता रहा। सईदाबाद के थाने में सायरा के अगवा की रिपोर्ट ने काम ख़राब कर दिया था। अगर शाहनवाज के खिलाफ वहाँ सायरा के अगवा की रिपोर्ट दर्ज न हुई होती तो मैं अपने मुवक्किलीन को बआसानी जमानत पर रिहा करवा लेता, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में मुझे खातिर खा कामयाबी न हो सकी और मजिस्ट्रेट ने दोनों मुल्ज़िमान को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। इसके साथ ही अदालत ने पुलिस को यह हिदायत भी की कि वो इस केस के बाकी मानदा अमूर को भी जल्द से जल्द निपटाने की कोशिश करे, ख़ास तौर पर आइंदा पेशी पर सायरा के अगवा की रिपोर्ट के हवाले से मुतालिका थाने से मुकम्मल मालूमात हासिल की जाएं और हो सके तो सायरा के बाप मुद्दई मुराद शाह को भी अदालत में हाजिर करने के इंतजामात करें। मजिस्ट्रेट की ये हिदायत मेरी हिमायत में जाती थी। मैं अपने मुवक्किलीन की बाइज़्ज़त बर्रियत के लिए आगे चलकर जो कुछ करना चाहता था और इसके नतीजे में मुराद शाह को कराची बुलाना ज़रूरी था और ये काम गैर महसूस अंदाज में खुद ब खुद होने वाला था। आइंदा पेशी 1 हफ्ते बाद थी। जब मैं किसी केस के सिलसिले में अपनी तहकीक और तफ्तीश
مکمل کر کے اہم نکات اپنے ذہن میں محفوظ کر لیتا ہوں تو مجھے اطمینان حاصل ہو جاتا ہے۔ اس کیس کے معاملے میں بھی یہی ہوا تھا۔ دلچسپ بات یہ تھی کہ دونوں ملزمان کا وکیل میں ہی تھا۔ محسن صدیقی صاحب نے یہ کیس اس بنا پر میرے سپرد کیا تھا کہ اگر میں شاہ نواز اور سائرہ کو بے گناہ محسوس کروں تو انہیں پولیس کے چنگل سے چھڑانے کی کوشش کروں، لیکن جب تک میں ان دونوں پردیسیوں تک رسائی حاصل کرتا، یہ معاملہ پولیس کے ہاتھ سے نکل کر عدالت کے کمرے تک جا چکا تھا۔ بہرحال سائرہ اور شاہ نواز نے بھرپور تعاون کا مظاہرہ کرتے ہوئے مجھے ساری بات سچ سچ بتا دی تھی۔ وہ سعید آباد سے کس مقصد کی تکمیل کی خاطر کراچی پہنچے تھے، یہ تفصیل میں بتا چکا ہوں۔ آگے چل کر آپ جو کچھ پڑھیں گے سنیں گے وہ اس سے مختلف ہوگا، یعنی اسے سچا جھوٹا یا پھر جھوٹا سچ کہہ سکتے ہیں۔ بعض اوقات کسی پیچیدہ وضع کے برتن میں سے گھی نکالنے کے لیے انگلی کو ٹیڑھا کرنا ہی پڑتا ہے۔ اس کیس میں دونوں ملزمان کے بیانات اور ان کے اعتماد کو خصوصی اہمیت حاصل تھی اور مجھے امید تھی کہ وہ میری ہدایات کو نظر انداز نہیں کریں گے۔ مجسٹریٹ کرسی انصاف پر آ کر بیٹھا تو عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا۔ مجسٹریٹ نے فرد جرم پڑھ کر سنائی۔ دونوں ملزمان نے باری باری صحت جرم سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد ان دونوں کا حلفیہ بیان ریکارڈ کیا گیا۔ یہ دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی کہ سائرہ اور شاہ نواز نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بڑے اعتماد کے ساتھ وہی نپتلا بیان دیا تھا جس کی میں نے انہیں ہدایت کر رکھی تھی۔ بیانات ریکارڈ ہونے کے بعد وکیل استغاثہ نے باری باری دونوں ملزمان پر کڑی جرح کی اور چند سوالات مختلف زاویوں سے گھما پھرا کر کیے، تاہم وہ دونوں بڑی دلیری کے ساتھ وکیل مخالف کے سامنے ڈٹے رہے اور میری بتائی ہوئی راہ سے 1 انچ ادھر ادھر ہٹنے کی غلطی نہیں کی۔ اپنی باری پر میں ایکیوز باکس کے قریب پہنچ گیا۔ ایک بات کا ذکر کرنا میں بھول گیا۔ کیس پیشی پر سعید آباد سے دونوں ملزمان کے ورثاء بھی عدالت کے کمرے میں موجود تھے۔ متعلقہ تھانے کی پولیس نے جب سعید آباد پولیس کو آگاہ کیا تھا کہ وہاں سے اغوا ہونے والی لڑکی سائرہ اور مبینہ اغوا کار شاہ نواز کو کراچی میں گرفتار کر لیا گیا ہے تو یہ خبر ان دونوں کے ورثاء تک بھی پہنچی تھی۔ چنانچہ اس پیشی پر وہ عدالت میں موجود تھے اور یہ ایک خوش آئند بات تھی۔ میں نے سب سے پہلے اپنے موکل شاہ نواز سے سوالات کا آغاز کیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، شاہ نواز، تم سائرہ کو کتنے عرصے سے جانتے ہو؟ جناب وکیل صاحب، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، ہم دونوں ایک ہی گاؤں کے رہنے والے ہیں، اس لیے یہی کہوں گا کہ میں اسے شروع ہی سے جانتا ہوں۔ جاننے سے میری مراد ہے بات چیت، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ ظاہر ہے جب تم دونوں کا تعلق سعید آباد سے ہے تو تم ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہی ہوگے۔ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ تم دونوں میں میل ملاپ اور بات چیت کا سلسلہ کب سے شروع ہوا تھا؟ جناب، سچی بات تو یہ کہ ہم دونوں کے بیچ میل ملاپ کا سلسلہ نہ تو کبھی تھا اور نہ ہے، وہ معصومیت سے بولا۔ ہاں، کچھ عرصے سے بات چیت ہونے لگی تھی۔ کتنے عرصے سے؟ میں نے استفسار کیا۔ یہی کوئی سال بھر سے، اس نے جواب دیا۔ سال بھر ہی سے کیوں؟ میں نے پوچھا۔ اس کی کوئی خاص وجہ؟ یہ وجہ خاص ہے یا نہیں یہ میں نہیں جانتا، وہ بڑی سادگی سے بولا، لیکن جب سے میں نے دیکھا کہ سائرہ ملول اور غمزدہ رہنے لگی ہے میں اس کی طرف مائل ہوا۔ اس کی افسردگی کو دیکھ کر مجھے سخت افسوس ہوتا تھا۔ میں نے جب اس سے بات چیت کا آغاز کیا تو اس کی طرف سے تعاون کا مظاہرہ ہوا۔ اس طرح ہم دونوں میں گاہے بگاہے بات چیت کا سلسلہ چل نکلا۔ سائرہ اداس اور ملول رہنے لگی تھی۔ میں نے ملزمان شاہ نواز کی طرف دیکھتے ہوئے ڈرامائی انداز میں کہا، اس افسردگی اور غمزدگی کا کوئی سبب بھی یقیناً ہوگا؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ کیا سبب تھا؟ میں نے پوچھا۔ اس کی مائیں، اس نے گہری سنجیدگی سے جواب دیا۔ مائیں؟ میں نے مصنوعی حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، اس بات سے تمہاری کیا مطلب ہے؟ میں سائرہ کی سوتیلی اور سگی ماں کا ذکر کر رہا ہوں سر۔ تم یہ کہنا چاہ رہے ہو کہ سائرہ کے باپ مراد شاہ نے 2 شادیاں کر رکھی ہیں؟ میں نے ڈرامائی انداز کو جاری رکھتے ہوئے سوال کیا۔ رکھی تھیں، وہ الفاظ پر زور دیتے ہوئے بولا، مگر اس وقت سائرہ کی ایک ہی ماں ہے۔ میرا مطلب ہے کہ سوتیلی ماں ممتاز، اس کی سگی ماں مختار بی بی کا 3 سال پہلے انتقال ہو گیا تھا۔ مختار بی بی کی وفات کے 1 سال بعد ہی یعنی کہ 2 سال پہلے مراد شاہ نے ممتاز سے شادی کر لی تھی۔ وہ لمحے بھر کو سانس درست کرتے ہوئے بولا، اپنی ماں کی جدائی نے سائرہ کو توڑ کر رکھ دیا تھا، اس کو سنبھلنے میں پورا 1 سال لگا تھا،
پھر مراد شاہ نے دوسری شادی کر لی۔ ابتدا میں کچھ عرصے سائرہ اور ممتاز میں تعلقات کشیدہ رہے، پھر مراد شاہ کے سمجھانے بجھانے پر معاملات نارمل ہو گئے، لیکن سائرہ کو اس بات کا بڑی شدت کے ساتھ ہمیشہ یہ احساس رہا کہ ممتاز اس کو بالکل پسند نہیں کرتی، اور یہ کہ اکثر معاملات میں مراد شاہ بھی ممتاز ہی کا ساتھ دیتا ہے۔ وہ کھل کر نہ تو اپنی سوتیلی ماں کا مقابلہ کرنے کے قابل تھی اور نہ ہی باپ کی طرف سے اسے کسی انصاف کی امید تھی، لہٰذا وہ اندر ہی اندر گھٹنے لگی۔ اس کی ذہنی حالت روز بروز بد سے بدتر ہوتی چلی گئی۔ انہی دنوں میری اس سے بات چیت شروع ہو ہوئی تھی۔ میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں پوچھا، تو تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ سوتیلی ماں ممتاز سائرہ کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتی؟ جی ہاں، میرا یہی مطلب ہے، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ میں نے اپنے موکلین کی راہ ہموار کرنے کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے پوچھا، سائرہ کی ماں کی موت کس طرح واقع ہوئی تھی؟ ممتاز بیوی نے خودکشی کی تھی، اس نے بتایا۔ خودکشی؟ میں نے چونکے ہوئے لہجے میں کہا، تمہارا مطلب ہے کہ سائرہ کی ماں کی طبعی موت نہیں ہوئی تھی؟ جی ہاں، میرا یہی مطلب ہے، اس نے جواب دیا۔ عام تاثر یہی ہے کہ مختار بیوی نے نہر میں چھلانگ لگا کر اپنی جان دے دی تھی۔ گاؤں کی نہر سے اس کی مست شدہ لاش برآمد ہوئی تھی۔ اوہ! میں نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر پوچھا، تم نے بتایا کہ عام تاثر یہی ہے کہ سائرہ کی ماں نے گاؤں کی نہر میں کود کر خودکشی کی تھی، کیا حقیقت بھی یہی ہے؟ حقیقت کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے وکیل صاحب، وہ بڑی معصومیت سے بولا۔ البتہ سائرہ کو اس کہانی پر یقین نہیں ہے۔ وہ کیا کہتی ہے؟ میں نے دریافت کیا۔ اس کا خیال ہے کہ مختار بیوی نے خودکشی نہیں کی تھی، شاہ نواز نے بتایا، بلکہ اسے ایک منصوبے کے تحت قتل کر کے نہر میں پھینکا گیا تھا۔ اپنی ماں کے قاتل کی حیثیت سے سائرہ کس پر شک کرتی ہے؟ اس معاملے میں اس کا ذہن کسی نتیجے پر پہنچنے سے قاصر ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے سرسری انداز میں کہا، اس سلسلے میں سائرہ ہی سے سوال کروں گا۔ تم یہ بتاؤ کہ اس سے پہلے بھی کبھی تمہارا کراچی میں آنا ہوا ہے؟ جی ہاں، 2-3 مہینے میں ایک چکر لگ جاتا ہے، اس نے جواب دیا۔ کس سلسلے میں؟ میں نے پوچھا۔ یہ چکر کاروباری نوعیت کا ہوتا ہے یا محض سیر و تفریح؟ سیر و تفریح جناب، اس نے جواب دیا، ہم تو کھیتی باڑی کرنے والے دیہاتی لوگ ہیں۔ تم جب بھی کراچی آتے ہو تو کیا کینٹ اسٹیشن پر واقع ہوٹلوں ہی میں رکتے ہو؟ مطلب یہ کہ تمہارا قیام ہوٹل وغیرہ ہی میں ہوتا ہے؟ نہیں جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، ہوٹل میں ٹھہرنے کا یہ پہلا اتفاق تھا۔ اس سے پہلے میں اپنے ایک دوست کے پاس ٹھہرا کرتا تھا۔ دوست؟ میں نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، تمہارے اس دوست کا نام کیا ہے اور وہ کہاں رہتا ہے؟ اس کا نام امتیاز ہے جناب، اس نے جواب دیا، وہ کینٹ بازار ڈگ روڈ پر رہتا ہے۔ رہتا تھا؟ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ جناب، اس بار جب میں کراچی آیا تھا تو میں نے سائرہ کے ساتھ سیدھا ڈگ روڈ ہی کا رخ کیا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، لیکن وہاں پہنچ کر پتہ چلا کہ امتیاز نے وہ گھر چھوڑ دیا ہے۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی میں نے قطع کلامی کی، کیا تمہارا وہ دوست اکیلا ہی رہتا تھا یا اس کی فیملی بھی ساتھ تھی؟ نہیں جناب، اس کی فیملی تو اندرون سندھ میں ہے، وہ اپنی وضاحت کو آگے بڑھاتے ہوئے میرے سوال کے جواب میں بولا۔ کراچی میں وہ اکیلا ہی رہتا تھا۔ جب مجھے پتہ چلا کہ اس نے وہ گھر چھوڑ دیا ہے اور اس کے آس پاس والوں کو پتہ نہیں کہ وہ گیا کہاں ہے، تو میں سیدھا صدر میں اس دکان پر پہنچا جہاں وہ کام کرتا تھا۔ دکان کے مالک نے مجھے بتایا کہ 1 ماہ پہلے وہ کام چھوڑ کر جا چکا ہے۔ اس صورتحال نے ہم دونوں کو پریشان کر دیا اور مجبوراً ہمیں کینٹ اسٹیشن پر ایک ہوٹل میں قیام کرنا پڑا۔ کیونکہ لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک گہری سانس لی اور پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں اضافہ کرتے ہوئے بولا، کیونکہ جس مقصد کی خاطر میں سائرہ کو سعید آباد سے لے کر کراچی پہنچا تھا، اس کو حاصل کیے بغیر واپسی ممکن نہیں تھی۔ مقصد کی خاطر؟ میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، معزز عدالت یہ جاننا چاہتی ہے کہ تم دونوں کس مقصد کے حصول کے لیے سعید آباد سے کراچی پہنچے تھے؟ جناب، بات دراصل یہ ہے کہ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، پچھلی دفعہ جب میں کراچی آیا تھا تو میں نے صدر میں ایک عجیب منظر دیکھا تھا، اور وہ عجیب منظر تھا مختار بی بی کا۔ مختار بی بی؟ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی میں بول اٹھا، تمہارا مطلب ہے کہ سائرہ کی سگی ماں؟ جی ہاں، وہ اس بات میں گردن ہلا کر رہ گیا، لیکن مختار بیوی نے تو 3 سال پہلے نہر میں کود کر خودکشی کر لی تھی۔ میں نے بآواز بلند استفسار کیا۔ میں بھی یہی سمجھتا تھا،
وہ بڑی رسان سے بولا۔ اسی لیے جب میں نے اسے کراچی میں ایک مقبوط الخواص بھکارن کے روپ میں دیکھا تو دنگ رہ گیا۔ پہلے تو میں نے یہ سمجھا کہ میری آنکھوں کو دھوکا ہوا ہے۔ میں نے کئی بار پلکیں جھپکائیں لیکن آنکھوں کے سامنے کی حقیقت میں کوئی تبدیلی رونما نہ ہوئی۔ وہ ہو بہو مختار بی بی ہی تھی۔ وہ پہلے سے زیادہ عمر رسیدہ نظر آتی تھی۔ اس کا حلیہ بھی خاصا خراب ہو چکا تھا جیسا کہ عام طور پر بھکاریوں کا ہوتا ہے، اور وہ بھکارن ہونے کے ساتھ ہی نیم پاگل بھی تھی۔ بھیک کے لیے ہر کسی کے سامنے ہاتھ پھیلا دیتی تھی۔ بھیک ملے نہ ملے وہ خاموشی سے آگے بڑھ جاتی تھی۔ میں کافی دیر تک اسے دیکھتا رہا اور سوچتا رہا۔ بالآخر میرے ذہن نے فیصلہ کیا کہ وہ مختار بی بی ہی ہے۔ لگ بھگ آدھے گھنٹے کے مشاہدے کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ وہ صدر کے ایک مخصوص ایریے ہی میں چکراتی اور بھیک مانگتی پھر رہی ہے، اور یہ ایریا تھا امپریس مارکیٹ کے سامنے بسوں کا اڈا۔ اوہ! میں نے ایک متاسفانہ سانس خارج کی اور پوچھا، یہ معلوم ہونے کے بعد کہ ساحرہ کی ماں مختار بی بی ایک بھکارن کے روپ میں صدر کے علاقے میں بھیک مانگتی پھر رہی ہے، تم نے کیا اقدام کیا؟ میں نے پہلی فرصت میں واپس سعید آباد جانے کا فیصلہ کر لیا تھا تاکہ ساحرہ کو اس سنگین صورتحال سے آگاہ کر سکوں، اس نے جواب دیا، اور میں الٹے قدموں واپس چلا گیا تھا۔ الٹے قدموں؟ میں نے اس کے الفاظ دہراتے ہوئے کہا، یعنی اس بار تم اپنے دوست سے بھی نہیں ملے تھے؟ جی ہاں، ایسا ہی ہے، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ یہ اتنا بڑا واقعہ تھا کہ میں سب کچھ بھول گیا تھا۔ میں پہلی فرصت میں ساحرہ کو یہ اطلاع دینا چاہتا تھا کہ اس کی ماں مختار بی بی زندہ ہے اور وہ کراچی میں بھیک مانگتی پھر رہی ہے۔ تم کراچی سے سیدھے فوراً سعید آباد پہنچے اور ساحرہ کو اس کی ماں کے بارے میں بتایا؟ میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے کہا۔ اس موقع پر ساحرہ کے تاثرات کیا تھے؟ اسے فوراً ہی میری بات کا یقین آ گیا تھا، اس نے جواب دیا، اور وہ اپنی ماں کو دیکھنے کے لیے مچل گئی تھی۔ وہ تو اسی لمحے اڑ کر کراچی آنا چاہتی تھی، لیکن ایسا چونکہ ممکن نہیں تھا، میں نے اسے سمجھایا تو بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ چنانچہ ہم 2-3 روز کے بعد چپ چاپ کسی کو بتائے بغیر سعید آباد سے کراچی آ گئے۔ کیا کراچی آ کر تم نے ساحرہ کو اس کی ماں سے ملوا دیا تھا؟ نہیں جناب، ایسا ممکن نہیں ہو سکا، وہ مایوسی سے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ کاش ایسا ہو جاتا تو آج ہم اس مصیبت میں گرفتار نہ ہوتے۔ اس نے ایک ٹھنڈی سانس خارج کی اور لمحاتی توقف کے بعد اضافہ کرتے ہوئے بولا، کراچی پہنچتے ہی ہم پے در پہ مشکلات کا شکار ہوتے چلے گئے۔ ہم سیدھے صدر کے علاقے میں آئے تھے، لیکن مختار بی بی مجھے کہیں نظر نہ آئی۔ میں نے امپریس مارکیٹ کے آس پاس کا سارا علاقہ چھان مارا، لیکن ایسے لگتا تھا جیسے اسے زمین کھا گئی ہو یا آسمان نے نگل لیا ہو۔ 2 گھنٹے کی تلاش بسیار کے بعد بھی جب ہمیں مختار بی بی کہیں دکھائی نہ دی تو میں تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ اس وقت تک شام بھی ہونے لگی تھی۔ ساحرہ کو مجھ پر شک بھی ہوا کہ شاید میں نے اسے غلط بیانی کی ہے، لیکن جلدی میں اسے یقین دلانے میں کامیاب ہو گیا کہ میں نے اس کے ساتھ کوئی فریب یا فراڈ نہیں کیا۔ میرے دوست امتیاز صدر میں ایک ہیئر ڈریسر کے پاس کام کرتا تھا، اور اتفاق سے اس دن ہیئر ڈریسرز کی ہفتے وار چھٹی تھی، لہٰذا مذکورہ دکان کو بند پا کر میں نے ساحرہ کے ساتھ ڈرگ روڈ کا رخ کیا تاکہ رات تو کسی محفوظ مقام پر گزار لی جائے، کل کی کل دیکھیں گے۔ جب ہم ڈرگ روڈ کینٹ بازار میں پہنچے تو ایک اور بجلی ہم پر گرنے کی منتظر تھی۔ میرا دوست امتیاز وہ گھر چھوڑ کر کہیں جا چکا تھا۔ ہاں، یہ کسی کو معلوم نہیں تھا۔ جب کوئی راستہ نظر نہ آیا تو ہمیں مجبوراً کینٹ اسٹیشن پر ایک ہوٹل میں قیام کرنا پڑا۔ اگلے روز ہم دوبارہ صدر پہنچے۔ سب سے پہلے میں ہیئر ڈریسر کی دکان پر پہنچا اور وہاں سے معلوم ہوا کہ امتیاز لگ بھگ 1 ماہ پہلے کام چھوڑ کر جا چکا تھا۔ اس کے ساتھ کام کرنے والوں سے امتیاز کے بارے میں خاطر خواہ معلومات حاصل نہ ہو سکیں۔ وہ پورا دن ہم نے امپریس مارکیٹ کے سامنے، اس بس اسٹاپ کے مخصوص ایریے اور اس کے ارد گرد کے علاقے میں مختار بی بی کو تلاش کرتے ہوئے گزار دیا۔ تھک ہار کر رات کو واپس ہوٹل آ گئے۔ ہم سعید آباد سے کراچی 23 جولائی کو آئے تھے۔ اسی رات ہوٹل میں کمرہ لیا۔ 24 اور 25 جولائی کا پورا دن ہم مختار بی بی کی تلاش میں صدر کی خاک چھانتے رہے، اور 25 جولائی کی شام جب ہم ایک فیملی پارک میں بیٹھے اپنے حالات پر غور کر رہے تھے تو پولیس نے ہمیں شکار کر لیا۔
शाहनवाज ने अपनी दास्तान ग़म मुकम्मल की तो मैं इसे छोड़कर सायरा की जानिब बढ़ गया। इस दौरान में वो चुपचाप कटहरे में खड़ी रही थी। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी और कर्ब को बआसानी देखा और पढ़ा जा सकता था। मैंने इन दोनों को इस अजाब से निकालने के लिए जो ड्रामा रचाया था वो इस ड्रामे के मरकज़ी किरदार थे और मुझे खुशी इसी बात की थी कि मैंने जो कुछ समझाया था उन्होंने हूबहू इसी स्क्रिप्ट पर अमल करके दिखाया था। सायरा, मैंने एक्यूज बॉक्स के करीब आकर नहायत ही ठहरे हुए लहजे में दरियाफ्त किया, जब शाहनवाज ने तुम्हें आकर बताया कि इसने तुम्हारी माँ को कराची के सदर के इलाके में भीख मांगते देखा है तो तुम्हें कैसा लगा था? मुझे इस बात की बेहद खुशी हुई थी। वो भर्राई हुई आवाज़ में बोली, मेरा दिल चाहा था कि मैं अभी और इसी वक्त उड़कर अपनी माँ के पास पहुँच जाऊँ, लेकिन तुम्हारी माँ मुख्तार बीवी का तो 3 साल पहले इंतकाल हो गया था। मैंने टटोलने वाली नज़र से उसकी तरफ देखा। फिर तुमने कैसे यकीन कर लिया कि सदर के इलाके में इम्प्रेस मार्केट के सामने भीख मांगने वाली वो नीम पागल औरत तुम्हारी ही माँ होगी? मुझे फ़ौरन इस बात का यकीन इसलिए भी आ गया था कि मैं अपनी माँ की मौत से मुतमईन नहीं थी। वो बड़े एतमाद से बोली, मेरा दिल गवाही दे रहा था कि मेरी माँ जिंदा है और कहीं न कहीं बड़ी मुश्किलात भरी ज़िंदगी गुजार रही है। माँ की मौत का यकीन क्यों नहीं था तुम्हें? मैंने तीखे लहजे में दरियाफ्त किया, जबकि पूरा सईदाबाद इस बात का गवाह है कि तुम्हारी माँ ने नहर में कूदकर खुदकुशी की थी। इसकी लाश गांव की नहर से बरामद हुई थी। यकीन न होने की चंद वजूहात हैं वकील साहब। सायरा ने बड़े एतमाद के साथ बोलना शुरू किया। आज से लगभग 3 साल पहले एक रात अचानक मेरी माँ घर से गायब हो गई थी। हमने इसे पूरे सईदाबाद में तलाश किया, लेकिन वो कहीं ना मिली। फिर नहर में से इसकी लाश बरामद हो गई थी। इस लाश के बदन पर मेरी माँ का लिबास था, लेकिन चेहरा और हाथ पांव इस कदर मस्क हो गए थे कि माँ की पहचान मुमकिन नहीं रही थी। यही तासुर लिया गया कि माँ ने घरेलू हालात से तंग आकर खुदकुशी कर ली है। घरेलू हालात से तंग आकर का क्या मतलब हुआ? मैंने पूछा। क्या तुम्हारे घर में ऐसे हालात थे कि मुख्तार बीवी को नहर में कूदकर अपनी जान देना पड़ती? बज़ाहिर तो ऐसी कोई बात नहीं थी, उसने गोलमोल जवाब दिया। और दरपर्दा? मैंने तेज लहजे में दरियाफ्त किया। मैं समझती हूँ कि सब कुछ ठीक ठाक होने के बावजूद भी माँ को एक बड़ा दुख था। वो संजीदा लहजे में बोली, क्या इस दुख का ताल्लुक मुख्तार बीवी की अस्तवाजी ज़िंदगी से था? मैंने कदम कदम अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते हुए इस्तफसार किया। जी हाँ, उसने इकरार में गर्दन हिलाई। मोअज़्ज़िज़ अदालत तुम्हारी माँ के इस दुख के बारे में जानना चाहती है। मेरी माँ को यकीन की हद तक शक था कि बाबा किसी और औरत में दिलचस्पी रखते हैं। वो कर्बनाक अंदाज में बताने लगी, और बाबा इस औरत से शादी करना चाहते हैं। लेकिन माँ, बाबा के रास्ते की दीवार थी। बाबा इतनी आसानी से इस दीवार को गिराकर अपनी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकते थे। कहीं इस औरत का नाम मुमताज़ तो नहीं? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। वकील साहब, आपका अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, वो तायदी अंदाज में बोली। मैंने बदस्तूर गहरी संजीदगी से पूछा, तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि तुम्हारे बाबा मुराद शाह ने अपने रास्ते की दीवार गिराने के बाद मुमताज़ से शादी की थी? मैं इस बारे में कुछ नहीं जानती, इसलिए कोई तबसरा नहीं करूंगी, वो ठोस लहजे में बोली। जो सूरत हाल थी वो मैंने आपको बता दी है। नंबर 1, मुझे बड़ा मजबूत शक है कि नहर में से जो लाश निकाली गई थी वो मेरी माँ की लाश नहीं थी। लाश के बदन पर मेरी माँ का लिबास अलबत्ता ज़रूर था। उसको मेरी माँ की लाश की हैसियत से गाँव के कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया, लेकिन हर वक्त मुझे ये एहसास रहता था कि मेरी माँ जिंदा है। इसलिए जब शाहनवाज ने मेरी माँ के हवाले से खुशखबरी सुनाई तो मुझे उसकी बात का यकीन आ गया था। नंबर 2, लम्हाती तवक्कुफ करके उसने एक बोझल सांस खारिज की और फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोली। नंबर 2, माँ के अलावा मुझे भी इस बात का शक था कि बाबा किसी औरत को मेरी माँ पे सौकन लाना चाहते हैं। मैं माँ के दुख को अच्छी तरह समझती थी, लेकिन इसके लिए कुछ कर नहीं सकती थी। फिर वही हुआ जिसका खदशा था। बाबा ने मुमताज़ नामी औरत से शादी कर ली। फितरी बात है कि मैं मुमताज़ को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। वो भी मुझे घर में बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थी। 2 साल इसी कशमकश और रस्साकशी में गुजर गए। हमारे दरमियान आए दिन लड़ाई झगड़ा होता रहता था। इब्तिदा में बाबा हम दोनों को समझा बुझा कर मामला रफे दफे करा दिया करते थे, लेकिन फिर मैंने वाज़ेह तौर पर महसूस किया कि बाबा मेरी सुतीली माँ मुमताज़ की साइड लेने लगे हैं।
بابا کے اس رویے نے میرے اندر سرکشی اور بغاوت کے جذبات کو جنم دیا۔ چنانچہ جب شاہ نواز کی زبانی مجھے پتہ چلا کہ اس نے کراچی کے کسی علاقے میں میری ماں کو بڑی خستہ اور قابل رحم حالت میں دیکھا ہے تو میں بے چین ہو گئی اور اپنی ماں سے ملنے کے لیے میں کسی کو بتائے بغیر شاہ نواز کے ساتھ سعید آباد سے کراچی آ گئی، مگر میری قسمت خراب کہ ماں سے پھر بھی ملاقات نہ ہو سکی۔ اس کی آواز میں نمی اتر آئی۔ چند لمحات کی خاموشی کے بعد وہ دوبارہ گویا ہوئی۔ نمبر 3، میں عدالت سے التجا کروں گی کہ اس کیس کے اختتام پر مجھے بابا کے حوالے نہ کیا جائے۔ میں نے عدالت میں جتنا کچھ بول دیا ہے، اس کے بعد وہ گھر میرے لیے کسی جہنم سے کم ثابت نہیں ہوگا۔ میں بھی اپنی ماں کی طرح کسی قبر میں دفن نہیں ہونا چاہتی۔ آخری جملہ اس نے بڑے معنی خیز انداز میں ادا کیا تھا۔ حالات کے تناظر میں اس کا ایک ہی مطلب نکلتا تھا کہ پہلے تو اسے اپنی ماں کی موت کا یقین ہی نہیں تھا، اور اگر واقعی وہ گزر چکی تھی تو پھر سائرہ کے خیال میں مختار بیوی کو باقاعدہ قتل کیا گیا تھا اور وہ اپنی ماں کی طرح قتل نہیں ہونا چاہتی تھی۔ اب اس امر میں واقعی کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی کہ عدالت سے رہائی کے بعد اگر وہ واپس اپنے گھر جاتی تو اس کی سوتیلی ماں سائرہ کی زندگی عذاب کر کے رکھ دیتی، اور اس کا بابا مراد شاہ بھی اسے پھولوں کے بستر پر نہ بٹھاتا۔ اس نے آج عدالت میں جو بیان دیا تھا وہ سراسر مراد شاہ کے خلاف جاتا تھا۔ اس بیان کی روشنی میں مراد شاہ کا چہرہ ایک قاتل کی حیثیت سے ابھرتا تھا۔ عین ممکن تھا گھر پہنچتے ہی وہ سائرہ کو زندہ گاڑ دیتا۔ میں بھی اسی بات کے حق میں تھا کہ اس صورتحال میں سائرہ کو اس گھر میں قدم نہیں رکھنا چاہیے۔ انہی حقائق کے تناظر میں میں نے اس سے پوچھ لیا، تو پھر تم ہی بتاؤ سائرہ، اس کیس سے بری ہونے کے بعد تم کہاں جانا چاہو گی؟ شاہدہ کے پاس، اس نے دو ٹوک انداز میں جواب دیا۔ شاہدہ؟ میں نے مصنوعی حیرت کا اظہار کرتے ہوئے کہا، یہ کون خاتون ہیں اور کہاں رہتی ہیں؟ شاہدہ بی بی میری چھوٹی خالہ ہیں جی، اس نے بڑے اعتماد کے ساتھ بتایا۔ وہ نواب شاہ میں رہتی ہیں۔ میرے خالو ایوب سولنگی ایک سرکاری محکمے میں ملازم ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ میں سب سے زیادہ انہی کے گھر میں محفوظ رہ سکتی ہوں۔ میں نے سائرہ کو فارغ کرتے ہوئے روئے سخن مجسٹریٹ کی جانب موڑا اور بآواز بلند کہا، جناب عالی، ملزمہ سائرہ نے اپنی حفاظت کے پیش نظر فیصلہ سنا دیا ہے۔ اس کے بیان کی روشنی میں نہ صرف یہ خود بلکہ اس کا ساتھی ملزم شاہ نواز بھی بے قصور اور بے گناہ نظر آتا ہے۔ شاہ نواز نے جو بھی قدم اٹھایا وہ انسانی ہمدردی کے زمرے میں آتا ہے۔ سائرہ کا اقدام بھی اس کے غیر یقینی گھریلو حالات کی ترجمانی کرتا ہے۔ اس امر میں کسی شک و شبے کی گنجائش تلاش کرنا ممکن نہیں۔ اس گھر میں واقعتاً ملزمہ سائرہ کو کئی قسم کے خطرات لاحق ہیں۔ میں اس بحث میں نہیں پڑوں گا کہ سائرہ کی ماں مختار بیوی کے ساتھ ادھر سعید آباد میں کیا واقعہ پیش آیا۔ اس کی موت طبعی ہے یا خودکشی کا کیس ہے، اور یا پھر واقعی اسے قتل کیا گیا تھا۔ یہ تمام تر معاملات سعید آباد پولیس کے کھاتے میں ہیں۔ اس عدالت میں میرے موکلین کے خلاف جو کیس زیر سماعت ہے اس کا خلاصہ سامنے آ چکا ہے۔ سائرہ اور شاہ نواز نے جس مقصد کی خاطر سعید آباد سے کراچی تک کا سفر کیا وہ پورا ہوا یا نہیں، میں اس مباحثے کو بھی نہیں کھولوں گا۔ بس میں نے ذرا دیر کو رک کر حاضرین عدالت پر ایک طائرانہ نگاہ ڈالی، پھر دوبارہ مجسٹریٹ کی جانب دیکھتے ہوئے گہری سنجیدگی سے کہا، بس معزز عدالت سے میری درخواست ہے کہ موجودہ حالات و واقعات کی روشنی میں میرے موکلین کو باعزت بری کرنے کے احکامات صادر کیے جائیں۔ دیٹس آل یور آنر۔ میرے خاموش ہونے کے بعد مجسٹریٹ کچھ دیر تک اپنے سامنے میز پر رکھے کاغذات کا جائزہ لیتا رہا اور 10 روز بعد کی تاریخ دے کر عدالت برخاست کرنے کا اعلان کر دیا۔ The court is adjourned۔ گزشتہ پیشی پر دونوں ملزمان کے بیانات اور پھر ان پر میری جرح کے نتیجے میں جو صورتحال سامنے آئی تھی، اس کی روشنی میں مجھے اس بات کا یقین ہو چلا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ پیشی فیصلہ کن ثابت ہوگی۔ مذکورہ پیشی پر میرے موکلین کو باعزت بری کر دیا جائے گا۔ سائرہ نے اپنے گھر کو اپنے لیے غیر محفوظ بیان کر کے عدالت کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ویسے حالات بھی ایسے ہی نظر آ رہے تھے کہ عدالتی معاملات سے رہائی پانے کے بعد اگر سائرہ اپنے گھر واپس گئی تو اس کی خیر نہیں ہوگی۔ مراد شاہ سائرہ کی ماں مختار بیوی کے قتل میں ملوث تھا یا نہیں، یہ تو ایک الگ بحث تھی، اور اس معاملے کو دیکھنا
सईदाबाद पुलिस का फर्ज बनता था। अगर उन्होंने पिछले 2 सालों में इस तरफ ध्यान नहीं दिया था तो यकीनन इस सिलसिले में मुतहदिक हो सकते थे, क्योंकि ये इशू अब उठ खड़ा हुआ था। ये ठीक है कि मुराद शाह सायरा का सगा बाप था और उसूली तौर पर सायरा को उसी की कस्टडी में दिया जाना चाहिए था, लेकिन इस वक्त जो हालात थे वो इस बात का तकाजा करते थे कि सायरा को किसी महफूज मकाम पर ठिकाना करना चाहिए। फिर सायरा ने खुद भी अदालत से इसी किस्म की इस्तदा की थी, लिहाजा मुझे कभी उम्मीद थी कि आइंदा पेशी पर अदालत सायरा की पोजीशन का एहसास करते हुए इसे शाहिदा और अय्यूब सोलंकी की तहवील में दे देगी। मैंने ऑफिस आकर सिद्दीकी साहब को फ़ोन किया और उन्हें ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने जोश भरे अंदाज में कहा, मुबारक हो बेग साहब, मैं महसूस कर रहा हूँ कि आइंदा पेशी पर हमारे हक़ में फ़ैसला हो जाएगा। मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है, मैंने तायदी अंदाज में कहा, लेकिन इस सिलसिले में कुछ पेचीदगियाँ भी हैं। कैसी पेचीदगियाँ बेग साहब? इनकी हैरत से लबरेज आवाज़ मेरी समाज से टकराई। आप सिचुएशन देख रहे हैं ना, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। सायरा ने अदालत से मुतालबा किया है कि इस केस के इख्तिताम पर इसे इसके खाला खालू के हवाले किया जाए। वो अपने बाप और सौतेली माँ के पास हरगिज़ जाना नहीं चाहती। इसका खालू इधर नवाब शाह में किसी सरकारी महकमे में है। सायरा इनके घर में खुद को महफूज समझती है। तो इसमें ऐसी परेशानी की कौन सी बात है बेग साहब? वो मोतदिल अंदाज में बोले। अगली पेशी में अभी 10 दिन पड़े हैं। आप सायरा से इसके खालू का एड्रेस और इसके दफ्तर का फ़ोन नंबर वगैरह ले लें। मैं शाहिदा और अय्यूब सोलंकी को कराची बुलाने का बंदोबस्त कर दूंगा। ये कोई मसला नहीं है। जब अदालत शाहनवाज और सायरा को बाइज्जत बरी करेगी तो सायरा को उसके खाला खालू के हवाले कर देंगे और शाहनवाज खैर से अपने घर चला जाएगा। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। मैं आपको नवाब शाह वाली पार्टी का फ़ोन नंबर और एड्रेस अरेंज कर दूंगा, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। आप शाहिदा और अय्यूब सोलंकी को आइंदा पेशी पर अदालत बुला लें, मगर मेरे जहन में कुछ और उलझन है। कैसी उलझन? उन्होंने पूछा। ज़रा खुलकर बताएं। सिद्दीकी साहब, मैं चाहता हूँ कि रिहाई के फ़ौरन बाद सायरा को उसके खाला खालू की तहवील में ना दिया जाए, मैंने वजाहत करते हुए कहा। सायरा का बाप मुराद शाह एक ताकतवर शख्स है। ऐन मुमकिन है कि वो अपना असर व रसूख इस्तेमाल करके अपनी साली और साड़ू के लिए बहुत सी मुश्किलात खड़ी करते। फौरी तौर पर सायरा का अंदरूने सिंध जाना मुनासिब नहीं। बात तो आपकी दिल को लग रही है, वो तायदी अंदाज में बोले। इस सिलसिले में मैंने कुछ सोच लिया है, लेकिन आपको बताऊंगा नहीं। पहले आप बताएं कि क्या चाहते हैं। मैं चाहता हूं कि बाइज्जत बरियत के बाद कुछ अरसे के लिए सायरा इधर कराची में ही रहे, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा। और इस सिलसिले में मेरे जहन में आपका नाम है। आप एक फलाही तंजीम के रूह रवां हैं और ऐसे बहुत से समाजी बहबूद के इदारों से आपके दोस्ताना मरासिम हैं जहां बेसहारा औरतें और लड़कियां बाहिफाजत रहती हैं। मैं सायरा को कुछ अरसे के लिए किसी ऐसे ही इदारे में रखना चाहता हूँ। आपने तो मेरे मुंह की बात छीन ली है बेग साहब, वो मुसर्रत भरे लहजे में बोले। लेकिन क्या इस बात के लिए सायरा के खाला और खालू राजी हो जाएंगे? इन्हें राजी करना मेरा काम है, मैंने बड़े एतमाद से कहा। आप अपनी जानिब की जिम्मेदारी उठाएं। डन, वो ठोस लहजे में बोले। आप मेरी तरफ से हर नौयत की परेशानी और फिक्र को भूल जाएं, मगर एक और मसला भी हल तलब है। कौन सा मसला? मैं पूछे बिना ना रह सका। ये बात सिर्फ हम दोनों और वो दोनों यानी कि सायरा और शाहनवाज ही जानते हैं कि वो इश्क के जहाज़ पर सवार होकर सईदाबाद से कराची पहुंचे थे। वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी के ख्वाहां हैं। सायरा अपने घरेलू हालात से तंग होकर घर से निकली या शाहनवाज की मोहब्बत से मजबूर होकर। इस बहस में पड़े बगैर ये एक हकीकत है कि वो एक दूसरे की चाहत में पागल हैं। हमारा फोकस इस वक्त सिर्फ सायरा पर है। क्या ये शाहनवाज के साथ ज्यादती नहीं होगी? अगर वो रिहा होने के बाद सईदाबाद जाएगा तो मुराद शाह उसका जीना असाब कर देगा। वहाँ के थाने में वैसे भी शाहनवाज के खिलाफ सायरा के अगवा की रिपोर्ट दर्ज है। सायरा की बाजियाबी और शाहनवाज की बाइज्जत बर्रियत के बाद अगरचे इस रिपोर्ट की कोई कानूनी हैसियत नहीं रहती, मगर आपको अच्छी तरह मालूम है कि ये छोटे गांव देहात और गोठों में बारसूख अफराद का थानों पर बड़ा गहरा असर होता है। मुराद शाह शाहनवाज के लिए कोई भी मुसीबत खड़ी कर सकता है। पहली बात तो ये कि मेरा फोकस सिर्फ सायरा पर नहीं है,
मैंने गंभीर अंदाज में कहा। मैं दोनों को एक साथ संजीदगी के साथ ले रहा हूँ, लिहाजा इन दोनों में से किसी के साथ नाइंसाफ़ी या ज़्यादती का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरी बात ये कि मैं इन दोनों के दिलों में भड़कने वाले मोहब्बत के शोलों की आंच को भी महसूस कर रहा हूँ और मेरी ख्वाहिश है कि वो बहुत जल्द शादी के बंधन में बंध जाएं। वो आकिल और बालिग हैं। अदालत और पाकिस्तानी कानून इन्हें शादी का हक देता है और इन दोनों के हालात भी इसी के मुतकाज़ी हैं। मगर मैं सांस हमवार करने के लिए थमा, फिर सिलसिला कलाम को जारी रखते हुए इजाफा किया। इस वक्त जो सिचुएशन है इसमें सायरा के लिए सबसे ज़्यादा महफूज पनागा शाहनवाज ही हो सकता है। वो अपने बाप और सौतेली माँ के पास जाने से साफ इनकार कर चुकी है। इसने खाला और खालू के पास जाने का इरादा जाहिर किया है। हम उसे नवाबशाह ज़रूर भेजेंगे, मगर शाहनवाज के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक करने के बाद। जब वो एक मर्द की कानूनी, अखलाकी और शरई पनाह में चली जाएगी तो फिर वो कराची में रहे, सईदाबाद या नवाबशाह में, इसके लिए कोई खतरे वाली बात नहीं होगी। एग्री। मौज़िम सिद्दीकी मेरे मंसूबे की तायद में बोले, मगर इस सिलसिले में हमें शाहनवाज के घर वालों को भी फरामोश नहीं करना चाहिए। अगर वो शादी के लिए तैयार ना हुए तो फिर कोई संगीन मसला उठ खड़ा होगा। लम्हाती तवक्कुफ करके उन्होंने एक गहरी सांस खारिज की और फिर कहा, मुझे पता चला है कि शाहनवाज का बड़ा भाई और बाप कराची पहुंच चुके हैं। मैं समझता हूं कि इनसे मशवरा करना भी ज़रूरी है। आपको बिल्कुल ठीक पता चला है और आप बिल्कुल दुरुस्त समझ रहे हैं, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा। मैं एक आध दिन में इन दोनों से मुलाकात करने वाला हूँ। मैं हालात की नज़ाकत इन्हें समझाने की कोशिश करूँगा। अगर मेरी बात और मशवरा इनकी खोपड़ी में उतर गया तो ठीक, वरना पहुँचाने और उनका काम। देखें सिद्दीकी साहब, मैंने लम्हाती तवक्कुफ के बाद इजाफा करते हुए दो टोक अल्फाज में कहा, मैं इन्हें सिर्फ समझा ही सकता हूँ, अपना फैसला इन पर थोप नहीं सकता। मेरा काम इस वक्त ख़त्म हो जाएगा जब अदालत सायरा और शाहनवाज को बाइज्जत बरी कर देगी। इसके बाद मैं और आप इन दोनों के मुस्तकबिल को सामने रखते हुए जो कुछ सोच रहे हैं वो दोनों पार्टियों पर मुसल्लत करने का हमें कोई हक नहीं है। मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ बेग साहब, वो बड़े मजबूत लहजे में बोले। हम सिर्फ कोशिश ही कर सकते हैं, किसी के नसीब को बदलना हमारे इख्तियार में नहीं है। इख्तितामी कलामात के बाद हमारे दरमियान टेलीफोनिक राब्ता मौकूफ़ हो गया। आइंदा रोज़ 3 अफराद मुझसे मिलने के लिए मेरे दफ्तर आए। तीनों की वज़े क़ते और हुलियों से लगता था कि इनका ताल्लुक़ अंदरूनी सिंध से है। इनमें से एक, जो बाकी दोनों का बड़े रसाई नज़र आता था, वो मुझसे मुखातिब हुआ। वकील साहब, मेरा नाम मुराद शाह है, सायरा का बाप मुराद शाह। मैं सीधा होकर बैठ गया और चेहरे पर पेशावराना मुस्कुराहट सजाते हुए कहा, जी शाह जी, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? खिदमत तो मैं आपकी करने आया हूँ वकील साहब, वो तंज़िया अंदाज में बोला। आपने पेशावराना महारत से मेरी बेटी का केस लड़ा है और अब वो रिहा होने ही वाली है। ये अलग बात कि इस दौरान में आपकी कोशिशों से और सायरा की हिमाकत ने मेरी राह में बहुत से कांटे बिछा दिए हैं। मुराद शाह पक्के रंग का मालिक और कवीउल जुस्सा शख्स था। उम्र 50 से ज़्यादा और चेहरे पर मुनासिब सी दाढ़ी। इसकी बोलचाल में ख़ास नोयत का तहकुम पाया जाता था। वो एक रोबताब वाला और कुसीला शख्स नज़र आता था। ताहम अभी तक वो ठंडे लहजे ही में बात कर रहा था, लेकिन मैंने महसूस कर लिया था कि अगर कोई इख्तिलाफी मौजू निकल आया तो हमारे दरमियान गर्मागर्मी भी हो सकती थी और मैं ऐसी बदमज़गी हरगिज़ नहीं चाहता था। मैंने इन दोनों की वकालत के दौरान में जो कुछ किया वो मेरे पेशे का तकाजा था। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ इन्हें बाइज्जत बरी कराना था और मैं अपने इस मकसद में तकरीबन कामयाब हो चुका हूँ। इस केस की समाअत में अगरचे तल्ख हक़ाइक़ निकल कर सामने आ गए हैं तो इसमें मेरा कोई दोष नहीं। मैं यहाँ आपको दोषी ठहराने नहीं आया हूँ, इसलिए इन वजाहतों की कतन कोई ज़रूरत नहीं। वो सपाट लहजे में बोला, इस सारे मामले पर मट्टी डालें और आप इस केस से दस्तबरदार हो जाएं। ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने चौंके हुए लहजे में कहा, केस इस वक्त आखिरी मराहिल में है, मैं इससे अलग कैसे हो सकता हूँ? क्या कानून इस बात की इजाज़त नहीं देता? वो तपते हुए लहजे में बोला, कानूनन नहीं, ये बात मैं इखलाकन कह रहा हूँ। मैंने ठोस अंदाज में कहा, आपको ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। मैं बेहतर समझता हूँ कि कौन गलती पर है। वो फुनकारा, दरअसल मैंने अपनी बेटी के लिए दूसरा वकील कर लिया है। आइंदा पेशी पर वही वकील हाजिर होगा। आपको सहमत करने की ज़रूरत नहीं।
آپ کا جو حساب بنتا ہے مجھے بتائیں، میں ابھی ادا کر دوں گا۔ اس نے ذرا دیر کو رک کر برا سا منہ بنایا اور پھر زہریلے لہجے میں بولا، میں ابھی زندہ ہوں، سائرہ کی رہائی کے لیے ایک چھوڑ 10 وکیل کر سکتا ہوں۔ میں نے اس کے لیے بڑے چوٹی کے وکیل کا انتخاب کیا ہے، وہ اس تقاضا کا جنازہ نکال دے گا۔ میری بیٹی کوئی لاوارث نہیں ہے کہ فلاحی اداروں کے وکیل اس کا کیس لڑیں۔ یہ اس نے سراسر مجھ پر چوٹ کی تھی۔ میں نے بڑے تحمل سے اس کے وار کو پیا اور معتدل انداز میں کہا، نمبر 1، میں کسی فلاحی یا سماجی ادارے کا وکیل نہیں ہوں شاہ جی۔ نمبر 2، یہ کیس میں نے پیسوں کے لالچ میں نہیں پکڑا۔ اس لیے آپ میرا حساب چکتا کرنے کا خیال ذہن سے نکال دیں۔ نمبر 3، ایک بات میری دھیان سے سن لیں کہ آپ کی بیٹی کی بہتری اسی میں ہے کہ دونوں ملزمان کا وکیل ایک ہی ہو۔ پولیس نے ان پر گھر سے بھاگنے، ہوٹل کے ایک کمرے میں ٹھہر کر رنگ رلیاں منانے اور کھلے عام فحش حرکات کرنے کا کیس بنایا ہے، اور اس فعل میں دونوں فریقین کی رضامندی شامل ہے۔ اگر دونوں کے وکیل الگ الگ ہوئے تو بہت سی قانونی پیچیدگیاں پیدا ہو جائیں گی۔ بہرحال آپ کی مرضی۔ وکیل صاحب، میں آپ کے پاس قانون کی باریکیاں سمجھنے نہیں آیا ہوں، وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولا۔ میں اپنی بیٹی کا فائدہ نقصان بڑی اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں۔ ایوب سولنگی ہمیشہ سے میرا دشمن رہا ہے۔ مجھے شک ہے کہ آپ نے اس سے کوئی تگڑی رقم پکڑ کر کیس کو میری مخالفت میں ہموار کیا ہے تاکہ سائرہ رہا ہو کر نواب شاہ پہنچ جائے اور میں بیٹی سے محرومی کے ساتھ ہی مختلف نوعیت کی قانونی پیچیدگیوں میں الجھ جاؤں۔ آپ ایک بدگمان اور عاقبت نااندیش انسان ہیں، میں نے افسوسناک انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ آپ کو اپنی بیٹی کا ذرا بھی خیال نہیں ہے شاہ جی؟ وہ میرے سوال کا جواب دینے کے بجائے سنسناتے ہوئے لہجے میں بولا، ہم خاندانی لوگ ہیں وکیل صاحب، شاہ نواز اور اس کا خاندان میرے برابر کھڑے ہونے کے بھی لائق نہیں ہے۔ میں اس کمینے کو ایسا فٹ کراؤں گا کہ اس کی اگلی پچھلی 7 نسلیں یاد کریں گی۔ مجھے یہ اندازہ قائم کرنے میں قطعاً کوئی دشواری محسوس نہیں ہوئی کہ وہ کسی وکیل کو موٹی رقم کھلا کر میرا بنا بنایا کھیل بگاڑنے کے موڈ میں تھا۔ بہرحال اس بات کا فیصلہ تو وقت کو کرنا تھا کہ کون کس کو نیچا دکھائے گا۔ اگلی پیشی میں ابھی چند روز باقی ہیں، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ آپ اچھی طرح ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ سوچ لیں شاہ جی۔ سوچنے اور سمجھنے کا میرے پاس وقت نہیں ہے وکیل صاحب، وہ بیزاری سے بولا۔ آپ کا جو حساب بنتا ہے وہ مجھ سے لے لیں اور بس اپنی چھٹی سمجھیں۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے شاہ جی، میں اگلی پیشی پر عدالت جا کر اپنا حساب آپ سے وصول کر لوں گا، میں نے کرسی کے پشتے سے ٹیک لگاتے ہوئے بڑے اطمینان سے کہا۔ یہ کیس نہ تو آپ نے میرے حوالے کیا تھا اور نہ ہی آپ اس کیس کو مجھ سے لے کر کسی اور وکیل کو دے سکتے ہیں۔ میں سائرہ کا باپ ہوں، وہ غصے سے لال پیلا ہوتے ہوئے بولا۔ اس کے لیے میں جس کو چاہوں وکیل کروں، میرا حق کوئی نہیں چھین سکتا ہے، بلکہ چھین چکا ہے۔ میں نے اس پر چوٹ کی۔ کون؟ وہ مجھے گھورتے ہوئے بولا۔ آپ کی چہیتی بیٹی سائرہ، میں نے ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا۔ پچھلی پیشی پر آپ کی بیٹی نے معزز عدالت پر یہ واضح کر دیا ہے، بلکہ عدالت سے یہ درخواست کی ہے کہ وہ رہائی کے بعد آپ کے پاس نہیں جانا چاہتی، اسے اس کی خواہش کے مطابق شاہدہ اور ایوب سولنگی کے حوالے کیا جائے۔ آپ یہ بازی ہار چکے ہیں، آپ چاہے کتنا بھی اونچا وکیل کر لیں، جب سائرہ آپ کے ساتھ جانا ہی نہیں چاہتی تو عدالت اسی کی سنے گی۔ وہ آپ کے گھر میں اپنی جان کے لیے سخت خطرہ محسوس کرتی ہے۔ ادھر میری بات ختم ہوئی، ادھر وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا، پھر دھمکی آمیز انداز میں بولا، میں دیکھ لوں گا آپ کو بھی اور آپ کی وکالت کو بھی۔ ضرور شاہ جی، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ اپنا یہ شوق ضرور پورا کیجیے گا۔ وہ غصے میں پھنکارتے اور تنتناتے ہوئے اپنے حاشیہ برداروں کے ساتھ میرے آفس سے نکل گیا۔ میں نے اب تک جو کچھ کیا ہے اور جو کچھ کہا، اس کا ایک ہی مقصد تھا، یعنی قانون کے تقاضے پورے کرنا، اور اس سلسلے میں مجھے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ مراد شاہ جیسے کردار میں نے بہت دیکھے تھے۔ آئندہ پیشی سے پہلے میں نے اپنے ذرائع استعمال کر کے سائرہ کے خالو ایوب سولنگی سے نواب شاہ میں رابطہ کر لیا۔ وہ ایک سرکاری محکمے میں اچھی پوسٹ پر فائز تھا۔ میں نے اسے صورتحال سے آگاہ کیا اور کہا، سولنگی صاحب، آپ کو آئندہ پیشی پر کراچی میں ہونا چاہیے۔ ہمارے بیچ یہ گفتگو بذریعہ ٹیلی فون ہو رہی تھی۔ اس نے پوچھا، وکیل صاحب، اگلی پیشی کب ہے؟ میں نے اسے پیشی کی تاریخ بتا دی۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے، میں پیشی سے ایک دن پہلے کراچی پہنچ جاؤں گا اور پیشی پر عدالت میں موجود رہوں گا، لیکن یہ معاملہ خاصا حساس ہے۔
جی بالکل، حساس تو ہے، میں نے تائیدی انداز میں کہا۔ مراد شاہ سے میری 1 to 1 ملاقات ہو چکی ہے۔ وہ میرے آفس میں مجھ پر دھونس جمانے آیا تھا۔ اس کے ارادے خاصے خطرناک دکھائی دیتے تھے۔ مراد شاہ کی خطرناکی کو تو میں نبٹ لوں گا، وہ متذبذب انداز میں بولا۔ اصل مسئلہ کچھ اور ہے۔ کون سا اصل مسئلہ؟ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ میرا اشارہ سائرہ کی طرف ہے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اگر وہ عدالت میں اپنے باپ کو دیکھ کر اس کے روب میں آ گئی اور اس کے ارادے کمزور پڑ گئے تو سارا کھیل بگڑ جائے گا۔ مجھے یقین ہے کہ وہ کمزور نہیں پڑے گی۔ میں جانتا ہوں وہ مراد شاہ کو اپنی ماں مختار کا قاتل سمجھتی ہے، اور اسے یہ بھی اچھی طرح معلوم ہے کہ اگر وہ واپس مراد شاہ کے ساتھ سعید آباد چلی گئی تو پھر اس کا انجام مختار سے بھی زیادہ حسرتناک ہوگا۔ چلیں دیکھتے ہیں، وہ پرخیال انداز میں بولا۔ جو بھی ہوگا بھگت لیں گے۔ ہمارے بیچ مزید 10-15 منٹ تک ٹیلی فونک گفتگو کا سلسلہ جاری رہا، اور پھر میں نے اسے ضروری ہدایات دینے کے بعد اللہ حافظ کہہ دیا۔ اگلی پیشی سے پہلے میں نے معظم صدیقی سے بھی ایک ملاقات کی تھی، اور ہم نے آئندہ کا لائحہ عمل طے کر لیا تھا۔ علاوہ اسی ایک روز میں نے اپنے ذرائع استعمال کر کے سائرہ اور شاہ نواز سے بھی مختصر سی ملاقات کر لی، اور انہیں سختی سے تاکید کر دی کہ میں نے انہیں جو کہانی رٹوائی تھی پوری ثابت قدمی سے اس پر ڈٹے رہنا ہے، اور کسی بھی شخص کو اس راز سے آگاہ نہیں کرنا، ورنہ بازی پلٹ جائے گی اور پھر میں ان کے لیے کچھ نہیں کر سکوں گا۔ انہوں نے مجھے یقین دلایا کہ وہ میری ہدایات پر بنوان عمل کریں گے اور کبھی مجھے شکایت کا موقع نہیں دیں گے۔ میں ان کی جانب سے مطمئن ہو گیا۔ آئندہ پیشی سے پہلے ایک روز شاہ نواز کا بڑا بھائی رب نواز اور باپ اللہ بخش مجھ سے ملنے دفتر آئے۔ ان کے چہروں سے سادگی اور مقصود دیہاتی پن جھلکتا تھا، تاہم اس جھلک میں پریشانی اور فکر مندی کی بھی بہتات تھی۔ اللہ بخش سعید آباد کا ایک چھوٹا زمیندار تھا۔ رسمی علیق سلیق کے بعد رب نواز نے کہا، وکیل صاحب، یہ بیٹھے بٹھائے شاہ نواز کس مصیبت میں پھنس گیا ہے؟ اگر ہمیں پتہ ہوتا کہ وہ مراد شاہ کی بیٹی کے ساتھ کراچی جا رہا ہے تو ہم اسے کبھی یہ قدم نہ اٹھانے دیتے۔ مراد شاہ بہت ہی طاقتور اور خطرناک شخص ہے، ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ادھر سعید آباد کے تھانے میں مراد شاہ نے شاہ نواز کے خلاف اپنی بیٹی کے اغوا کی رپورٹ بھی درج کروا رکھی ہے۔ اللہ بخش روحاں سے لہجے میں بولا، آپ ہی بتائیں ہم اس مشکل سے کیسے نکلیں؟ ایک بات تو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں، میں نے باری باری ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ شاہ نواز نے سائرہ کو اغوا کیا ہے اور نہ ہی عاشقی معشوقی کا کوئی قصہ ہے۔ پھر یہ کیا ہے؟ رب نواز نے حیرت بھرے انداز میں پلکیں جھپکائیں۔ سعید آباد میں بعض لوگوں کو یہ بات معلوم ہے کہ سائرہ اور شاہ نواز آپس میں ملتے رہے ہیں اور ان کے بیچ کوئی تعلق بھی ہے۔ اب لوگوں کی زبان تو نہیں پکڑ سکتے نا؟ کسی کی زبان پکڑنے کی ضرورت بھی نہیں، میں نے مصلحت کوشی سے کام لیتے ہوئے کہا۔ جہاں تک سائرہ اور شاہ نواز کے بیچ تعلقات کی بات ہے تو آپ اسے ہمدردی کا رشتہ سمجھ لیں۔ ہمدردی کا رشتہ؟ رب نواز نے الجھن زدہ نظروں سے مجھے دیکھا۔ ہاں، میں نے اس بات میں گردن ہلائی، اور یہی ہمدردی کا رشتہ ان دونوں کو سعید آباد سے کھینچ کر کراچی لایا ہے۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اللہ بخش کی پریشانی میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ رب نواز التجا آمیز انداز میں بولا، وکیل صاحب، آپ ہماری آسانی کے لیے تھوڑی وضاحت کر دیں۔ میں سمجھاتا ہوں، میں نے دوستانہ انداز میں کہا۔ آئندہ 10 منٹ میں نے انہیں سائرہ کی والدہ مختار بی بی کی بھکارن کے روپ میں کراچی میں موجودگی، شاہ نواز کا مختار بی بی کو صدر کے علاقے میں دیکھنا، سائرہ کو اس کی ماں کے بارے میں بتانا، اور پھر ان کا ایک ساتھ مختار بی بی کی تلاش میں کراچی آنا کے حوالے سے تمام تر کہانی مختصر مگر جامع الفاظ میں سنا دی، جس میں ان دونوں کا ہوٹل کے ایک ہی کمرے میں قیام، شاہ نواز کے دوست کی تلاش اور پارک میں ان کی گرفتاری کے واقعات بھی شامل تھے۔ پوری بات سننے کے بعد رب نواز نے تشویش بھرے لہجے میں کہا، وکیل صاحب، آپ تو بڑی خطرناک باتیں کر رہے ہیں۔ ان حالات میں شاہ نواز کس طرح چھوٹے گا؟ آپ لوگ پریشان نہ ہوں، میں نے تسلی بھرے لہجے میں کہا، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس میں جیسا کہوں آپ لوگ ویسا ہی کرتے جائیں۔ آپ حکم کریں وکیل صاحب، اللہ بخش گہری سنجیدگی سے بولا۔ میں صورتحال کی نزاکت اور سنگینی کی مناسبت سے انہیں ہدایات دینے لگا۔ وہ ہمتاً گوش ہو گئے۔ منظر اسی عدالت کا تھا، اور ملزمان والے کٹہرے میں سائرہ اور شاہ نواز سر جھکائے کھڑے تھے۔ انہوں نے در حقیقت کوئی جرم نہیں کیا تھا، لیکن وہ جس نوعیت کے حالات کا شکار ہو کر
यहाँ तक पहुँचे थे। इस सफ़र ने इन्हें बहुत थका दिया था। वो मुज़महिल और टूटे हुए दिखाई देते थे। ताहम मेरी रहनुमाई ने इनके अंदर ज़िंदगी की किरण को मरने नहीं दिया था। अब तक उन्होंने मेरी हिदायत के मुताबिक अमल किया था और मुझे उम्मीद थी कि वो आइंदा भी मायूस नहीं करेंगे। मौज़िम सिद्दीकी की फलाही तंजीम के प्लेटफॉर्म से मैं सायरा और शाहनवाज़ का वकील मुकर्रर हुआ था। शाहनवाज़ के भाई रबनवाज़ और बाप अल्लाह बख्श की तायद भी मुझे हासिल थी, लेकिन सायरा का बाप मुराद शाह किसी और ही मूड में दिखाई देता था। जैसा कि वो मेरे ऑफिस में मुझे धमकी दे गया था कि उसे मेरी वकालत की ज़रूरत नहीं और ये कि वो अगली पेशी पर अपनी बेटी के लिए किसी ऊंचे वकील का बंदोबस्त कर लेगा, तो उसने अपने इरादे पर अमल भी कर डाला था। इस पेशी पर शहर के एक नामवर और महंगे वकील ने अपना वकालतनामा अदालत में दायर किया तो मजिस्ट्रेट ने सवालिया नज़र से मेरी तरफ देखा और पूछा, बेग साहब, क्या आप इस केस से दस्तखत हो गए हैं? नो सर, मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाई। ये केस इस वक्त अपने आखिरी मराहिल में है और मेरा पेशा वराना तजुर्बा बताता है कि आज इस केस का फैसला सुना दिया जाएगा। इस सूरत हाल में मैं इस केस को कैसे छोड़ सकता हूँ? मजिस्ट्रेट ने इन वकील साहब की जानिब देखा और पूछा, आपको किसने मुकर्रर किया है? मुल्जिमा सायरा के बाप मुराद शाह ने। उसने जवाब दिया, मैं सिर्फ सायरा के डिफेंस के लिए हाजिर हुआ हूँ। दूसरे मुल्जिम यानी कि शाहनवाज़ से मुझे कुछ लेना देना नहीं। बात लेन देन की नहीं है जनाब आली, मैंने बावाज़े बुलंद कहा। दो मुल्जिमान एक साथ एक केस में नामजद हैं, लिहाजा इन दोनों की वकालत भी किसी एक ही वकील को करना चाहिए। अगर इस केस की रस्सी के दो सिरों को दो मुख्तलिफ अंदाज मुखालिफ सिमत में खींचने की कोशिश करेंगे तो सरासर नुकसान रस्सी ही को पहुँचेगा, यानी सायरा और शाहनवाज़ के लिए ये घाटे का सौदा साबित होगा। किसी भी मुल्जिम के हवाले से सूदो ज़िया का हिसाब करना उसके वकील का नहीं बल्कि उसके वुरसा का काम होता है। वकील साहब ने तंज़िया लहजे में कहा, सायरा के बाप ने मुझे इसका वकील मुकर्रर किया है, लिहाजा आप खुद को फारिग ही समझें। बेहद माजरत के साथ कहूँगा कि मेरे फाजिल दोस्त ने इंतहाई गैर पेशा वराना बात की है। मैंने बारी बारी मजिस्ट्रेट और इन वकील साहब की तरफ देखते हुए कहा, अगर कोई वकील अपने मुवक्किल के फ़ायदे नुकसान का हिसाब नहीं रखेगा तो फिर वो इसे इंसाफ कैसे दिला सकेगा? और जहाँ तक मेरे फारिग होने का ताल्लुक़ है तो लम्हाती तवक्कुफ़ करके मैंने एक गहरी सांस ली और फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, मुझे मुराद शाह ने सायरा का वकील मुकर्रर नहीं किया था, लिहाजा मुझे रखने या फारिग करने का इख्तियार इसके पास नहीं है। आपको केस की पैरवी के लिए एक मकामी फलाही तंजीम ने मुकर्रर किया था ना? इस वकील ने मुझ पर चोट की। लेकिन अब मुल्जिमा सायरा का बाप यहाँ पहुँच चुका है और वो एक बासर और साहिब सरवत शख्स है। वो अपनी बेटी के लिए चोटी का वकील कर सकता है। मेरे फाजिल दोस्त, मेरी बात को ध्यान से सुने। मैंने इन वकील साहब की आंखों में आंखें डालकर कहा, अव्वल मुझे एक फलाही तंजीम के तवस्सुत से केस मिला है, लेकिन मेरी वकालत को मुल्जिमा सायरा की तायीद हासिल है। मैं दरअसल किसी फलाही तंजीम का नहीं बल्कि सायरा का वकील हूँ। दोयम, अगर मुझे इस केस से कोई अलग कर सकता है तो वो या तो मज़कूरा फलाही तंजीम है या फिर मुल्जिमा सायरा। किसी मुराद शाह का इस केस से कोई ताल्लुक़ वास्ता नहीं है। ताल्लुक़ वास्ता कैसे नहीं है? वकील साहब को जोश आ गया। मुराद शाह मुल्जिमा सायरा का सगा बाप है। मुराद शाह के सायरा का सगा बाप होने पर मुझे कोई एतराज़ नहीं है मेरे फाजिल दोस्त, लेकिन शायद आपको इस केस के पस मंज़र से मुकम्मल आगाही हासिल नहीं है, इसीलिए आप बग़ैर सोचे समझे बहुत बढ़ चढ़ कर बोल रहे हैं। क्या मतलब है आपका? वो घूर कर मुझे देखते हुए बोला, आपको कतन कुछ पता नहीं है कि मुल्जिमा सायरा ने पिछली पेशी पर अपने बाप मुराद शाह पर किस तरह अपने अदम इत्मीनान का इजहार किया था। मैंने इसके कानों के कीड़े छाड़ते हुए कहा, मुल्जिमा अपने बाप को अपनी माँ मुख्तार बीवी का कातिल समझती है, या कम से कम वो मुराद शाह को अपनी माँ की मौत का जिम्मेदार जानती है। इसे मुराद शाह पर रत्ती भर भी एतबार नहीं। वो मुराद शाह के साथ वापस सईदाबाद जाने के लिए किसी कीमत पर तैयार नहीं। इसे मुराद शाह के घर में अपनी जान को ख़तरा है और इन तमाम बातों का खुल्लम खुल्ला इजहार वो गुज़िश्ता पेशी पर मौजूद अदालत के रूबरू कर चुकी है। अब आप बताएं, इस सिचुएशन में मुल्जिमा मुराद शाह के वकील को यानी कि आपको कैसे कबूल कर सकती है? लेकिन फिर भी मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ़ करके एक गहरी सांस ली और फिर इन अल्फाज में इजाफा किया, अगर मुल्जिम सायरा मुझे रद्द करके आपको अपना वकील मान लेती है तो मैं अभी और इसी वक्त इस केस से दस्तबरदार होने को तैयार हूँ। फिर मैंने रूए सुखन
मजिस्ट्रेट की जानिब मोड़ा और कहा, दैट्स ऑल योर ऑनर। इस सिचुएशन पर नया वकील सफाई बगलें झाँक कर रह गया। मजिस्ट्रेट ने सायरा से पूछा कि बीबी तुम क्या कहती हो? सर, मैं अपने बाबा पर भरोसा नहीं कर सकती तो इनके वकील की क्या हैसियत है? वो ठहरे हुए लहजे में बोली, मैं किसी भी कीमत पर वापस सईदाबाद नहीं जाना चाहती। वहाँ मेरी जान की दुश्मन मेरी सौतेली माँ मुमताज़ मौजूद है। इस साजिशी औरत ने मेरी माँ को राह से हटाकर मेरे बाबा के दिलो दिमाग पर कब्जा किया है। मुझे नहीं जाना वहाँ। वो जज्बाती हो गई, वरना मेरा भी वही हशर होगा जो मेरी माँ का हुआ। मैं नहीं चाहती कि मेरी मस्जिदा लाश भी किसी नहर से बरामद हो। पिछली पेशी पर मैं अपने दलाल के जोर पर अदालती कार्रवाई को इस मंजिल पर ले आया था कि जिसके बाद फैसला मेरे हक में यानी कि मेरे मौक्लीन के हक में ही होना था। बेग साहब, मजिस्ट्रेट ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा। बेग साहब, मजिस्ट्रेट ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, गुज़िश्ता पेशी पर मुल्ज़िमा सायरा बीबी ने अदालत से दरख्वास्त की थी कि इसे इसकी खाला शाहिदा के हवाले कर दिया जाए। इस सिलसिले में आपने क्या इंतज़ाम किया है? जनाब अली, मुल्ज़िमा सायरा का खालू अयूब सोलंकी इस वक्त अदालत के कमरे में मौजूद है। मैंने बड़े रसान से जवाब दिया। अयूब सोलंकी का ताल्लुक नवाब शाह से है और वो एक सरकारी महकमे से वाबस्ता है। सायरा बीबी, मजिस्ट्रेट ने मेरी मौक्किला से मुखातिब होते हुए कहा, क्या ये तुम्हारा आखिरी फैसला है कि तुम्हारे खालू और खाला के हवाले कर दिया जाए? जी बिल्कुल। सायरा ने अस्बात में गर्दन हिलाई। मेरे लिए इससे ज़्यादा महफूज पनाहगाह इस दुनिया में और कोई नहीं हो सकती। लेकिन ये मुझे हरगिज़ मंजूर नहीं है। यह आवाज़ मुराद शाह की थी। वो भी अदालत के कमरे में मौजूद था और अदालती कार्रवाई को समाअत कर रहा था। उसने इस केस को अपने हाथ में लेने के लिए सायरा के लिए चोटी के एक वकील का इंतज़ाम किया था, लेकिन मैंने अपने दलाइल की मदद से इसकी साजिश की धार लगी छुरी को पत्थर पर दे मारा था। आपको जो कुछ कहना है यहाँ आकर कहें। मजिस्ट्रेट ने विटनेस बॉक्स की जानिब इशारा करते हुए मुराद शाह से कहा। 1 मिनट के बाद मुराद शाह गवाहों वाले कटहरे में खड़ा अदालत से दरख्वास्त कर रहा था, जनाब अली, वक्त बहुत जालिम और मेरी बेटी बहुत नादान है। मेरे दुश्मन अयूब सोलंकी ने एक गहरी साजिश के जरिए सायरा को मुझसे दूर कर दिया है। अदालत को इस हकीकत का इल्म नहीं कि मेरी और सोलंकी की बहुत पुरानी दुश्मनी है। मुझे शक है कि शाहनवाज सोलंकी ही का एक मोहरा है। इस कमीने बज़ात ने मेरी बच्ची को बरगलाया है। ये इसे मुख्तार बीवी के बारे में एक मनगढ़ंत कहानी सुनाकर कराची ले आया। ये तो बहुत अच्छा हुआ कि ये दोनों पुलिस के हत्थे चढ़ गए, वरना पता नहीं सोलंकी शाहनवाज के जरिए मेरी इज्जत को कहाँ कहाँ उछालता। मैं मोअज़्ज़िज़ अदालत से मिन्नत करूँगा कि मेरी बच्ची को मेरे साथ भेजें या ना भेजें, लेकिन इसे मेरे दुश्मन की तहवील में भी न दें। मेरा इशारा अयूब सोलंकी की जानिब है। सूरत हाल में खासी तब्दीली आ गई थी और इस तब्दीली में शाहनवाज की दरख्वास्त ने मज़ीद इजाफा कर दिया। शाहनवाज ने मजिस्ट्रेट की जानिब देखते हुए कहा, सर, मैं अदालत से कुछ कहना चाहता हूँ। हाँ बोलो, तुम्हें क्या कहना है? मजिस्ट्रेट ने सवाल किया। जनाब, मैं हाथ जोड़कर आपसे मिन्नत करता हूँ कि हमें अयूब सोलंकी के हवाले न किया जाए। वो गहरी संजीदगी से बोला। इसका ये मतलब नहीं कि मैं मुराद शाह की हिमायत या अयूब सोलंकी की मुखालफत कर रहा हूँ, बल्कि इसके पीछे एक नुक्ता छुपा हुआ है। मैंने मौज़िम सिद्दीकी के साथ मिलकर जो मंसूबा बनाया था, इसी की रोशनी में मैंने शाहनवाज को चंद हिदायत दी थी और इस वक्त वो मेरी ही ज़बान बोल रहा था। कैसा नुक्ता? मजिस्ट्रेट ने शाहनवाज से इस्तफसार किया। जनाब अली, मैं शाहजी की ताकत और इख्तियार से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ और इनकी ताकत और इख्तियार के दर्जनों मुज़ाहिरे मैंने अपनी आंखों से देख रखे हैं। वो पुरएतमाद लहजे में बोला, अगर मुझे मेरे वालिदैन के हवाले कर दिया गया और सायरा को उसके खाला खालू के सुपुर्द कर दिया गया तो हम दोनों में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। शाहजी अपने गुंडों की मदद से हमारे टुकड़े टुकड़े करवा देंगे और सोलंकी साहब भी बहुत बड़ी मुसीबत में आ जाएंगे। जनाब अली, मैंने मजिस्ट्रेट को मुखातिब करते हुए कहा, सारी सूरत हाल अदालत के सामने है। हकाइक पर से पर्दा उठ चुका है। मुल्ज़िमा सायरा जब तक मुराद शाह की दस्तरस में रहेगी, हर लम्हा इसकी जान को खतरा लाहक रहेगा। और जहाँ तक बेचारे शाहनवाज का ताल्लुक है तो वो तो एक नेकी की पादाश में इस झमेले में फंस गया है। अगर इसे पता होता कि इसकी हमदर्दी का इतना ख़तरनाक नतीजा बरामद होगा तो वो शायद भूल कर भी सायरा को अपने साथ कराची न लेकर आता।
उसने मोअज़्ज़ज़ अदालत को बिल्कुल दुरुस्त बताया है कि वो मुराद शाह के मुकाबले में बहुत कमज़ोर है। मुराद शाह इसका और इसके घर वालों का जीना हराम कर देगा। फिर इधर सईदाबाद के थाने में इसके खिलाफ सायरा के अगवा की रिपोर्ट भी दर्ज है। पुलिस वाले वहां पहुंचते ही हाथ धोकर इसके पीछे पड़ जाएंगे। वो इसकी कम और मुराद शाह की ज़्यादा सुनेंगे, जैसा कि ऐसे मामलात में होता है। लिहाजा मेरे पास एक तजवीज़ है। कैसी तजवीज़? मेरी बात मुकम्मल होते ही मजिस्ट्रेट ने पूछ लिया। मौजूदा हालात की संगीनी और वाक़ियात की नज़ाकत के पेश नज़र मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि ना तो सायरा को अय्यूब सोलंकी के हवाले किया जाए और ना ही शाहनवाज़ को सईदाबाद रवाना किया जाए। मैंने अपने मंसूबे को फाइनल टच लगाते हुए कहा, बल्कि कुछ अरसे के लिए इन दोनों को एक तीसरे महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया जाए। तीसरा महफूज मकाम? मजिस्ट्रेट ने सवालिया नज़र से मुझे देखा। बेग साहब, आपका इशारा किस तरफ है? किसी समाजी फलाही इदारे की तरफ, मैंने ठहरे हुए लहजे में बताया। और इस मकसद के लिए मेरी नज़र में मौज़म सिद्दीकी हमारी मदद कर सकते हैं। सिद्दीकी साहब की तंजीम इस केस के अखराजात उठा रही है। वो इस सिलसिले में बेहतरीन इंतज़ामात कर सकते हैं। ये लोग कब तक किसी फलाही इदारे में पड़े रहेंगे? मजिस्ट्रेट ने मुझसे पूछा। जब तक वक्त की गर्द नहीं बैठ जाती, मैंने मजबूत लहजे में कहा, और मुझे यकीन है कि ऐसा बहुत जल्द हो जाएगा। मजिस्ट्रेट ने सर को इस्पाती जुम्बिश दी। मेरी तजवीज़ इसकी समझ में आ गई थी। उसने अपने सामने मेज़ पर फैले हुए कागजात पर कुछ नोट किया और फिर सायरा से मुखातिब होते हुए पूछा, बीबी, क्या तुम सिद्दीकी साहब के ज़रिए किसी समाजी इदारे में आर्ज़ी क़याम के लिए राज़ी हो? जी, मैं राज़ी हूँ, सायरा ने तायदी अंदाज में कहा। और तुम क्या कहते हो? जज ने शाहनवाज से पूछा। मुझे भी कोई एतराज़ नहीं है, शाहनवाज ने जवाब दिया। मजिस्ट्रेट ने मुझसे पूछा, बेग साहब, क्या सिद्दीकी साहब इस वक्त अदालत में मौजूद हैं? जी, वो अदालत के कमरे के बाहर मौजूद हैं, मैंने कहा। अगर मुअज़्ज़ज़ अदालत की इजाज़त हो तो इन्हें अंदर बुला लिया जाए। इजाज़त है, मजिस्ट्रेट ने अपनी मखसूस भारी भरकम आवाज़ में कहा। आइंदा 15-20 मिनट में सायरा और शाहनवाज को मुअज़्ज़िम सिद्दीकी के सुपुर्द करने के सिलसिले में तमाम तर ज़रूरी कार्रवाई मुकम्मल कर ली गई। इसके बाद मजिस्ट्रेट ने अदालत बर्खास्त करने का ऐलान कर दिया। हम अदालत से बाहर आए तो मैंने पहली फुर्सत में सायरा और शाहनवाज को सिद्दीकी साहब की गाड़ी पर सवार करके वहां से रुखसत कर दिया। जब सिद्दीकी साहब की गाड़ी अदालत की इमारत के अहाते से बाहर निकल गई तो मैंने सुख की सांस ली। अल्लाह बख्श, रब नवाज और अय्यूब सोलंकी भी मेरे पीछे पीछे अदालत से बाहर निकले थे। इससे पहले कि वो लोग मुझ पर सवालात की बौछार कर देते, मैंने बारी बारी इनकी तरफ देखते हुए तसल्ली आमेज़ लहजे में कहा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मुराद शाह के ग़ज़ब से इन्हें महफूज करने का इससे बेहतर तरीका फ़िलहाल और कोई नहीं हो सकता था। आप लोग मेरे दफ्तर में पहुँचें, बाकी बातें वहीं पर होंगी। वो मुझसे दर्जनों सवालात करना चाहते थे, लेकिन मेरे तशफ़ी भरे दो टोक अंदाज ने उन्हें खामोश रहने पर मजबूर कर दिया। वो अदालत के कमरे में मेरी कारकर्दगी का चश्मदीद मुज़ाहरा देख चुके थे, लिहाजा इन्हें मुझ पर भरोसा था। इन्हें यकीन था कि मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ वो सायरा और शाहनवाज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है। चुनांचे इन्हें कोई एतराज़ नहीं था। मंजर मेरे ऑफिस के कमरे का था और मेरे अलावा वहाँ 3 अफराद मौजूद थे, यानी शाहनवाज का बड़ा भाई रबनवाज और बाप अल्लाह बख्श, और सायरा का खालू और अय्यूब सोलंकी। इन तीनों का ताल्लुक अंदरूनी सिंध से था और मुझे इन्हें जल्दी फारिग करना था ताकि वो सूरज गुरूब होने से पहले पहले अपने घरों को पहुँच जाएं। वकील साहब, एक बात मेरी समझ में नहीं आई, अय्यूब सोलंकी ने गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए कहा। आपने नवाब शाह से मुझे यहाँ बुलाया और फिर सायरा को मेरे हवाले करने की बजाय इसे किसी समाजी इदारे के सुपुर्द कर दिया। सोलंकी साहब, पहली बात तो ये कि मैंने अपनी ख्वाहिश पर आपको यहाँ नहीं बुलाया था, मैंने वजाहत करते हुए बताया। यह अदालत का हुक्म था कि सायरा के खालू को अदालत में हाजिर करने का बंदोबस्त किया जाए, और अदालत ने यह हुक्म इसलिए दिया था कि सायरा ने अदालत में ये दरख्वास्त की थी कि वो सईदाबाद हरगिज़ नहीं जाना चाहती, लिहाजा उसे उसके खालू और खाला के सुपुर्द कर दिया जाए। दूसरी बात यह कि इस केस में सिर्फ सायरा ही नहीं बल्कि शाहनवाज भी नामजद था। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि अगर सायरा को आपकी कस्टडी में दे दिया जाता तो आप बतरीके एहसन उसकी हिफाजत कर लेते, लेकिन इस सूरत में शाहनवाज बेयारो मददगार रह जाता। ये बात आप भी जानते हैं कि इसमें या इसके वालिदैन में इतना दमखम नहीं कि ये लोग मुराद शाह का मुकाबला कर पाते।
مجھے یقین ہے کہ اگر شاہنواز سعید آباد چلا جاتا تو پھر کوئی اس کی زندگی کی ضمانت نہیں دے سکتا تھا۔ یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، رب نواز نے تائیدی انداز میں کہا۔ آپ بالکل حقیقت بیان کر رہے ہیں۔ ایوب سولنگی نے مجھ سے اتفاق کرتے ہوئے اس بات میں گردن ہلائی اور پوچھا، آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ آئندہ کے بارے میں آپ نے کیا سوچ رکھا ہے؟ میرے ذہن میں سائرہ اور شاہنواز کا دائمی تحفظ ہے، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ یہ لوگ جتنی جلدی ایک ہو جائیں اتنا ہی اچھا ہے، اور میں نے اسی مقصد کے لیے انہیں کچھ عرصے تک کراچی میں روکنے کا پروگرام بنایا ہے۔ مطلب یہ کہ آپ ان کی شادی کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ سولنگی نے اضطراری لہجے میں کہا۔ یہ سوچ ان دونوں کی ہے، میں تو ان کی اس نیک سوچ کو عملی شکل دینے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، وہ آپ نے سنا ہے نا، 1 اور 1 تو 11۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ درگاہوں میں کچھ لوگوں کا خیال درست تھا کہ سائرہ اور شاہنواز ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ رب نواز نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، جی، دونوں کی پسندیدگی تک تو یہ خیال درست ہے، لیکن اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ شاہنواز نے سائرہ کو اغوا کیا ہے یا سائرہ شاہنواز کے ساتھ گھر سے بھاگ کر کراچی آئی ہے تو ایسی سوچ سراسر غلط ہوگی۔ میں نے اپنے موکلین کا مورال بلند کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، حقیقت یہی ہے کہ شاہنواز نے کراچی کے صدر کے علاقے میں ایک ایسی بھکارن کو دیکھا تھا جو ہو بہو سائرہ کی ماں یعنی کہ مختار بی بی جیسی تھی۔ شاہنواز نے جب سائرہ سے اس کا ذکر کیا تو وہ اپنی ماں کو دیکھنے کے لیے بے چین ہو گئی، چنانچہ یہ لوگ چپ چاپ کراچی چلے آئے، لیکن بدقسمتی سے پے در پہ مشکلات میں گھرتے چلے گئے اور بالآخر پولیس کے ہتھے چڑھ گئے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس لی اور پھر کہا، ان کی محبت پاکیزہ ہے، ان کی نیت اور کردار میں کوئی کھوٹ نہیں، لہٰذا ان کی محبت کو پایۂ تکمیل تک ضرور پہنچنا چاہیے، اور موجودہ حالات میں اس کا سب سے محفوظ قانونی اور شرعی راستہ نکاح ہی ہے۔ میں ان کی شادی کے حق میں ہوں اور مجھے یقین ہے کہ جب یہ دونوں رشتہ ازدواج میں بن جائیں گے تو پھر مراشہ ان کے خلاف کچھ نہیں کر سکے گا۔ اور آپ ان کا نکاح عدالت میں کروانا چاہتے ہیں؟ ایوب سولنگی نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں استفسار کیا۔ فی الحال تو یہی منصوبہ ہے، میں نے جواب دیا۔ میں آپ کے اس نیک منصوبے سے اتفاق کرتا ہوں، سولنگی نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، لیکن اگر اس کام کے لیے مقام تبدیل کر لیا جائے تو مجھے خوشی ہوگی۔ مقام تبدیل؟ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ یہ نیک کام اگر کراچی کی کسی عدالت کے بجائے میرے گھر میں ہو تو اس شادی کی شان و شوکت میں 1000 گنا اضافہ ہو جائے گا، سولنگی نے تجویز دی۔ اللہ بخش نے کہا، سولنگی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم لوگ ان کی تجویز سے اتفاق کرتے ہیں، اس میں امن، سلامتی اور سب کی عزت افزائی ہے۔ جب دونوں جانب سے ایک ہی صدا بلند ہوئی تو میں نے مخالفت سے گریز کرتے ہوئے کہا، جب آپ لوگ اس پر اتفاق کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اس کام میں تاخیر مناسب نہیں، یہ نیک کام جتنی جلدی ہو جائے اس میں آپ سب کا بھلا ہے۔ ٹھیک ہے وکیل صاحب، ہم واپس جا رہے ہیں، ایوب سولنگی نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ آپ جلد سے جلد سائرہ اور شاہنواز کو نوابشاہ پہنچانے کا بندوبست کریں، باقی کے معاملات سے میں خود نبٹ لوں گا۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے پوچھا، آپ کے پاس میرا ایڈریس تو ہے نا؟ جی، ایڈریس بھی ہے اور فون نمبر بھی۔ میں نے اس بات میں گردن ہلائی، میں پہلے صدیقی صاحب سے بات کر لوں، اس کے بعد آپ کو مطلع کرتا ہوں۔ یہ لوگ جس دن نوابشاہ کے لیے نکلیں آپ مجھے فون کر دیجیے گا، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، میں خود انہیں ریسیو کر لوں گا۔ اوکے، میں نے کہا، آپ بے فکر ہو جائیں۔ انہوں نے باری باری مجھ سے مصافحہ کیا اور مجھے دعائیں دیتے ہوئے رخصت ہو گئے۔ میں کوئی نکاح خواہ ہوں اور نہ ہی میں نے کوئی شادی دفتر کھول رکھا ہے کہ دونوں کو ملانے کے انتظامات میں لگا رہوں۔ در حقیقت اس کیس میں میرا کام اسی وقت ختم ہو گیا تھا جب عدالت نے میرے موکلین کو باعزت بری کر دیا تھا، لیکن بعض معاملات ایسے ہوتے ہیں جن سے آپ اتنی جلدی لا تعلق نہیں ہو سکتے، اور یہ بھی ایک ایسا ہی معاملہ تھا جس کے اختتام تک جانا اور آپ کو اس کہانی کے انجام سے آگاہ کرنا میرا فرض بنتا ہے۔ پروگرام کے مطابق سائرہ اور شاہنواز کو ایوب سولنگی کے پاس نوابشاہ شفٹ کر دیا گیا۔ ایوب سولنگی نے ان کی شادی کے انتظامات کیے، لیکن کسی طرح شادی والی خبر پر لگا کر اڑی اور سعید آباد پہنچ گئی۔ چنانچہ عین نکاح کے روز مراد شاہ کے مسلح آدمیوں نے سولنگی کے گھر پر حملہ کر دیا۔ سولنگی کسی بھی قسم کی ہنگامی صورتحال کے لیے ہر لمحہ تیار تھا اور اس نے اپنی حفاظت کا مکمل بندوبست کر رکھا تھا۔
لہٰذا مراد شاہ کے بندوں کو منہ کی کھانی پڑی اور وہ میدان چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ سولنگی نے متعلقہ تھانے میں مراد شاہ کے خلاف بلوے اور غنڈہ گردی کی رپورٹ درج کروا دی۔ اس شکست اور ہزیمت نے مراد شاہ کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا اور وہ یہ ذلت برداشت نہ کر سکا۔ اس کے دل نے بے وفائی کی اور وہ اس دار فانی سے کوچ کر گیا۔ سائرہ اور شاہ نواز اس کے شر سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گئے۔ اس نوعیت کی لو اسٹوریز کا اینڈ عموماً ٹریجک ہوتا ہے، لیکن سائرہ اور شاہ نواز کی طرح چند جوڑے خوش نصیب بھی ہوتے ہیں جن کے من میں بھڑکنے والی محبت کی چنگاری شعلے کا روپ دھارنے کے بعد انہیں جلا کر خاکستر نہیں کرتی، بلکہ ان کی زندگی گل و گلزار ہو جاتی ہے۔